हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक और वीडियो में। तो आज का वीडियो होने वाला है हमेशा की तरह बड़ा ही मज़ेदार। तो वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो के लास्ट में। जी, मुफ्ती मोहम्मद हबीबुद्दीन साहब। जी आ रही आवाज। जी, आप 1 नंबर मुफ्ती है, 2 नंबर मुफ्ती है आप? वो तो बहरहाल उस पे लिखा हुआ है, आप उसको छोड़ दीजिए। अच्छा, मुफ्ती नहीं है आप? आप आप जिस उन्वान पे बात कर रहे थे उसी नहीं, के वो ताल्लुक ठीक से है, कुछ लेकिन बात। क्या आप मुफ्ती हैं जनाब? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती हूँ। मुफ्ती हैं, कहाँ से फारिग हैं जी, आप? मैं यहाँ इंडिया में मदरसा है वहाँ से फारिग हूँ। अच्छा, प्रॉपर तो मुफ्ती है ना, पक्का ना? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, बताइए, क्या ये कहेंगे? सबसे पहले तो 40 सबसे पहले तो 2-3 बातें आपसे सवाल कर लूँ। ये नहीं, पहले हमारे सवाल का आप जवाब देना हाँ, पड़ेगा। उस पे क्या टॉपिक पे आपको सवाल कर सकते हो। टॉपिक जो है अच्छा, कि अच्छा। रसूलुल्लाह को 40 साल बाद क्यों नबूवत दी गई? क्या लॉजिक है, क्या सेंस इसमें लग रहा है आपको? हमें भी बताइए। आप मुफ्ती साहब हैं, हम आपका दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आपने हमें उस काबिल समझा कि आप आए और आप हमसे बात कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपका, मुफ्ती साहब। नहीं, इस सवाल का जवाब दूँगा इंशाअल्लाह मैं। लेकिन इस हुँ, सवाल का मकसद क्या है आपका, ये बताइए मुझे? मकसद ये है कि ये मुझे सवाल का जवाब किस लिए जानना चाह रहे हैं आप? हाँ, मैं इसलिए जानना चाह रहा हूँ मुफ्ती साहब, क्योंकि मुझे बहुत इलॉजिकल लग रहा है, ये नॉनसेंसिकल लग रहा है कि आप अ, आपको नबूवत जो है वो 40 साल बाद, यानी सोचिए ज़िंदगी की कितनी उम्र आपने इसमें निकाल दी। 60 रसूलुल्लाह जो है उनकी वफ़ात हुई तो कितने साल के थे वो, मुफ्ती साहब? जब जब तो 63 साल के थे। 63 थे। अरे! हमारा एडम सीकर, ये लो, एडम सीकर भाई भी आ गए, मुफ्ती साहब आए तो मैं जगह बना देता हूँ। जी। यार कोई नॉन मोमिन ना जुड़े भाई और बाकी लोग चले भी जाए, हमारा भाई भी आ गया है। हाँ, तो मुफ्ती साहब आप देखिए कि 40 साल में नबूवत मिली, जी, बचे 23 साल, ठीक है। जी। यार ये एडम फैन क्यों आ गया मेरे भाई? एडम को आना है, तुमको नहीं आना है। बाकी सब लोग कोई ना जुड़े भाई। अब ये 1 नंबर आईडी थी उसकी, एडम की क्या असली आईडी थी पता नहीं। नहीं ओके, रियल लुकास थी, जी वो जा रहे मॉड हैं। भी हैं। मॉड है ना, ठीक है, तो फिर एडम ये हो। हाँ हाँ, जी। तो मुफ्ती साहब आप देखिए कि जी, क्या आपको नहीं लगता कि रसूलुल्लाह जब बालिग हुए थे, ठीक है, जी। तभी उनको नबूवत दे देनी चाहिए थी ताकि अल्लाह का जो मैसेज है वो अच्छे ढंग से पहुंचता, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक वो स्पेस इज स्टिल फुल। ओके। ये जो 40 साल के बाद नबूवत मिली है, आप जिस हम्म। मकसद से सवाल कर रहे हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हाँ। लोगों तक पहुँचती थी बात, अगर कम उम्र में नबूवत मिलती, तो 40 हम्म। साल के बाद मिलने के बाद भी तो पहुँची ना बात। सारे आलम में पहुँची, पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम नहीं, फैला है। लेकिन क्यों 40 साल तक उनको बिना नमाजों के क्यों रखा गया? नहीं, बिना अल्लाह के क्यों रखा गया? बिला अल्लाह के नहीं रखा गया। अल्लाह की इबादत करते थे वो। क्या, कहाँ करते खुद थे, क्या करते थे, बताइए। हाँ, अल्लाह को एक मानते थे। किसी किसी बुत के हाँ, सामने सजदा नहीं नहीं नहीं, करते क्या थे। इबादत करते थे, कैसी इबादत करते थे, आप बताइए ना। अल्लाह की इबादत का किसके तरीका जो अहकाम है, पे चलते थे? किसके अहकाम पे चलते थे? किसकी शरीयत पे फॉलो, किसकी शरीयत को फॉलो कर रहे थे? नहीं वही तो कह रहा हूँ मैं। हज़रत इब्राहीम हाँ। अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो शरीयत थी, हज़रत आदम हाँ, अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो शरीयत थी, जब से लेके अब तक तो शरीयत एक ही है। भाई एक हाँ, मिनट, तौहीद मैं तौहीद पे ये कह चलते रहा थे। हूँ, हुँ, नहीं सुनिए ना, मेरी बात सुनिए, मैं ये कह रहा जी, हूँ कि वो किसकी शरीयत पे, क्योंकि वो तभी नबूवत का ऐलान भी नहीं हाँ, किए थे, नबी बने भी हज़रत नहीं थे। जी, हज़रत इब्राहीम किसकी शरीयत अलैहिस्सलाम पे की चल रहे? शरीयत थी वो। हज़रत तो मतलब इब्राहीम हजरत अलैहिस्सलाम की शरीयत थी वो। इब्राहिम, हजरत इब्राहिम की उम्मती थे ना फिर वो? हाँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्मत थी उस वक़्त। पूरे अरब उन्हीं की उम्मती थे। एक पूरे सेकंड अरब यानी उन्हीं की हजरत उम्मती इब्राहिम थे की वो। उम्मती थे? साहब जी, मैं
میں یہاں پہ ایک کریکشن دے دوں اپنا ساحل بھائی. Welcome, first of all, Lala. I hope you are fine, fit and fine. سر شکر ہے سر, کافی بہتر ہے اس وقت. سر ہمارے مفتی صاحب قرآن تو پورے حافظ ہوں گے نا؟ Hmm. سر سورہ الضحیٰ کا ورس نمبر 7 پڑھ سکتے ہیں ہمارے لیے؟ سورۃ الضحیٰ. یس, Hmm. الضحیٰ آیت نمبر سورہ 7. دوحا کے الضحیٰ والضحى والليل إذا سجى ما 93. ودعك ربك وما قلى. یہی والی جی سر, اس کا آیت نمبر 7 پڑھنی ہے. پڑھ دیجئے مفتی صاحب. جی آپ پڑھیے اس کو. ارے آپ مفتی صاحب ہیں, آپ کو پڑھنا ہے. نہیں یار, جو سامنے قرآن کھول کے بیٹھا ہے اس سے پڑھوا دیجیے. ارے میں پڑھ دوں والضحى کیا؟ تو بچوں کو بھی یاد رہتا ہے یار. ہاں میں تو پوری سورت یہ پڑھنے نہیں پڑھ تیار پائے ہوں. گا, ان کو یاد نہیں ہوگی. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ. جی مفتی صاحب کیا مطلب ہے اس کا؟ جی جی سر, اس کا کیا مطلب ہے؟ ہاں, اس کے وہ وجدہ کا اللہ نے پایا آپ کو, ضَالًّا فَهَدَىٰ. ضلالت ہائے کا ہائے مطلب ہائے کیا ہائے. ہوتا ہے؟ ضلالت میں تو فہدہ, تو اللہ نے ہدایت دی آپ کو. اللہ نے محمد کو کس صورت میں پایا؟ ضلالت میں پایا. اللہ نے محمد کو غلط کام کرتے ہوئے پایا. اللہ نے محمد کو بھٹکا ہوا پایا. اللہ نے محمد کو بہکا ہوا پایا. اللہ نے محمد کو مشرکوں کافروں کی طرح پایا, تو اللہ نے ہدایت دی. آپ نے ابھی کہہ دیا کہ وہ ابراہیمی سنت پہ تھے. جب تک آپ نہیں پہ نبوت ثابت نہیں ہوئی تب تک ابراہیمی سنت ہدایت پہ تھی, گمراہی میں نہیں تھی, ضلالت میں نہیں تھی. تو آپ کی قرآن تو آپ کی اس بات کے خلاف جا رہا ہے. وہاں پر جو ضَالًّا فَهَدَىٰ ہے, یہ اب اس صورت کے اندر آپ جو ہے یہ صورت نکالے. جس نے سوال کیا ہے ان کو صورت نکال کر تفسیر پڑھنے کے لیے کہیے. سر کون سی آپ کے تفسیر جتنے کھولوں آپ؟ سوالات میں ابھی سر آدھے پون کون گھنٹے سے سی آپ کے پاس. تفسیر؟ سر سورہ میں تفسیر قرطبی کھول لوں ابھی آپ کے سامنے؟ کون سی نہیں, کھولوں؟ قرطبی کھول لوں؟ اگر قرطبی میرے قرطبی, حق میں گیا تو کیا کریں گے؟ اچھا قرطبی ارے مت لیکن کھولیے. ایڈم نہیں ایڈم نہیں, سنیے, آپ معارف ایڈم القرآن جی کھولیے. ہاں سر. ہاں, میں معارف مفتی القرآن صاحب ایک کھولیے. منٹ رکیے نا. جی جی. ارے مفتی صاحب ایک منٹ رکیے. ایڈم یہ خود جی مفتی صاحب ہے, ان کو تو تفاسیر تو پتا ہونی چاہیے نا کہ اس کی تفسیر میں لکھا کیا گیا ہے. یہ کھولنے کے لیے کیوں بول رہے ہیں آپ؟ نہیں یار, میں اس لیے کہہ رہا ہوں آپ کو. آپ لوگ جو ہے جو سوالات کر رہے ہیں وہ پورے سوالات کے مفتی جوابات صاحب, موجود ہے. مفتی صاحب نہیں پہلی یار, ہی لائن پہ ہار گئے یار, اتنی جلدی؟ نہیں میں کیوں جواب دوں؟ آپ جب سوال مولوی نکال رہے صاحب ہیں تو شروع سوال میں کہاں ہی سے تلاش کریں. نہیں, مولوی آپ صاحب لوگ بات سمجھ نہیں رہے شروع ہیں. ہوتے ہی ختم ہو گئے آپ تو یار. آپ کا مقصد بات سمجھنا نہیں ہے. آپ کا مقصد ہے بات سمجھنا نہیں ہے, کچھ فتنہ پھیلانا ہے. میری بات سمجھیے لا آپ. حول ولا اب جو قوت الا باللہ. مفتی صاحب کیوں جھوٹ آپ بولتے ہیں آپ؟ نہیں, اللہ آپ میاں نے سنیے. کہا ہے کہ دلوں کا بھید اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. آپ کس طرح ہمارے دل کا بھید جان کے کیوں جھوٹ بولتے ہیں مفتی صاحب؟ نہیں, دل کا بھیج جانے کا آپ ظاہر کر رہے ہیں, وہ تو پورا صاف صاف. سر آپ جو آپ نے کہا ہے نا. سوالات کر رہے ہیں مومن مسلمان گھرانے کے ہو کے جو کر رہے ہیں, اس سے صاف صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں. بلکہ تو آپ جو اب جس نے سوال کیا ہے وہ وجد کا ضالًا فہدیٰ, وہ جی جب جی پڑھے اس کو تو اس کی تفسیر کیوں نہ پڑھے انہوں نے؟ ان سر, کو چاہیے تھا کہ آپ کو مکمل کس تفسیر میں پڑھ کے پایا اس گیا؟ کی. سر آپ بتا دیں نا, محمد کو کس چیز میں پایا گیا؟ چلیے آپ معرف القرآن کھولیے, میں سب کے سر آپ سامنے بتائیے بتاتا ہوں. کیا لکھا ہوا ہے اس کے اندر, پھر میں آپ سے بات کروں گا. نہیں, آپ تو آن لائن ہیں اور میرے موبائل میں تو سر جو آپ ہے بتا دینا, آپ کو تو رٹا ہوگا نا سر. کیا کہہ رہے ہیں ہم نے. آپ کو تو معرف القرآن رٹا ہوا ہوگا. بھائی ہر چیز رٹی ہوئی نہیں ہوتی ہے, ہر چیز رٹی ہوئی تھوڑی ہوتی ہے. آپ کھولیں اوکے گے تو چلیں, یہ لے سب جو وغیرہ ہے سر واقف ہوں معرف گے. القرآن جو ہے آپ کے سامنے لانے لگا ہوں. دیکھیں آپ کتنے بڑے ذلیل ہونے لگے ہیں یہاں پہ. ساحل صاحب اسکرین دکھائیں ذرا. ذلت آپ کے بھی مقدر میں لکھ گئی ہے. زلالہ جس اچھا, طرح نبی کے مقدر میں تھا اسی طرح آپ کے مقدر میں دیکھیں ابھی لکھی گئی ہے. دوسری نعمت و وجدہ کا زلالہ فہادہ لفظ زلال کے معنی ہے گمراہ کے اور ناواقفیت کے, بخیر کے. یہاں دوسرے معنی مراد بھی ہو سکتے ہیں کہ نبوت سے پہلے آپ شریعت الہی کے احکام اور علوم سے باخبر تھے.
आपको मनसब खत्म नबूवत पे फाइज करके नहीं नहीं आपकी रहनुमाई, सब्र करें मुफ्ती साहब, रुके। हो गया, जवाब मिल गया है आपको आपका। मनसब नबूवत पे फाइज करके आपको रहनुमाई फरमाई, उससे पहले आप गुमराही में थे, गुमराही यहाँ में पर थे। गुमराह, हाँ सुनिए सुनिए, आपका जवाब सुनाइए मौजूद है ना। सुनाइए सुनाइए। गुमराही के दूसरे माने ना वाकिफ के है, ये पढ़े ना आपने जुमला, हाँ ना, इसको समझने की तो कोशिश। मुराद हो सकते हैं, दूसरे मायनी भी मुराद हो सकते हैं, हाँ जरूरी चलिए नहीं है कि दूसरे, दूसरा मायनी ही लेना है। हेलो मुफ्ती हाँ साहब, कहाँ आप से पढ़े हुए हैं? अपनी मर्जी नहीं से नहीं बीच आप की चीजें खा जाते हैं भाईजान। हेलो आप मुफ्ती साहब, पैसे नहीं, दिए थे, छोले थे के पास हुए थे? अरे देखो इसी को कहते हैं ना, आप जानना नहीं चाह रहे। मैं जानना दूसरे नहीं चाहता माने सर, भी मैंने सारा जाना हुआ है, पढ़ा हुआ है। ये देखें मुफ्ती साहब, ये देखें, अल्लाह कहता है और आपको पाया तुझको भटका हुआ फिर राह समझाई। ये मारिफुल कुरान है जो आप बोल रहे थे, सूरत दुहाहा आयत नंबर 7। यूट्यूब मुफ्ती हैं, मुफ्ती का टाइटल हटा दें अपने पास से। गुमराह, यार मोहम्मद मैं को तो शुरू गुमराह में कहा पाया था। और फिर मोहम्मद को अल्लाह की शरीयत बुलाया। अच्छा, अगर अल्लाह की शरीयत वही है जो इब्राहिम के पास थी, तो फिर मोहम्मद को अल्लाह की शरीयत क्यों देना शुरू हुई? हाँ, वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितनी शरीयत आई थी वो तो मस्ख हो चुकी थी, वो तो बदल दी गई थी। तो फिर लोगों ने मोहम्मद जिस गुमराही में तरह हो गया। आप थैंक बदल यू, रहे हैं जिस थैंक तरह आप यू। बदल रहे सब हैं। लोगों ने सुन लिया, 4000 5000 लोगों ने सुन लिया। भाई ने बता दिया हमें कि वो मस्ख हो चुकी थी, लोग गुमराह हो चुके हुए थे, असल चीज किसी के पास नहीं थी, तो मोहम्मद गुमराही पे था। थैंक यू सो वेरी मच, अरे थैंक यू सो वेरी मच। ये आप नाम लीजिए सही तरीके से, मोहम्मद अरे तुरे मत बोलिए, बेइज्जती होंगी इससे। क्या मतलब मोहम्मद का नाम हाँ, मोहम्मद नहीं था? मोहम्मद की माँ ने मोहम्मद का नाम क्या रखा था? मोहम्मद रखा था, मोहम्मद नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा था। नाम मोहम्मद से कहिए आप, लेकिन अगले आगे पिछले के जुमले को अदब से लीजिए। सर जी, मोहम्मद की मोहम्मद माँ ने गुमराह मोहम्मद का नाम मोहम्मद रखा था या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा था? मोहम्मद है और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये दुरूद है, ये तो दुरूद है जिन पर पढ़ा थैंक जाता यू है, सो ये वेरी नाम मच। नहीं यहाँ है तो। कहीं पे कुरान और हदीस के अंदर कहीं पे भी लिखा है कि नॉन मुस्लिम को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना है? नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मत कहिए आप, लेकिन मोहम्मद थैंक यू तो सर। जबान अल्फाज अल्फाज आप अगर ईमान वाले मैंने निकले तो जरूरी नहीं है आपके लिए। मैंने देखे मोहम्मद को गाली तो नहीं निकाली ना, मैंने कोई बदतमीजी की है, हाँ, गाली निकाली है, तो फिर ठीक। आपकी ये हुज्जत बनती नहीं थी। आप मुफ्ती हैं, आपको इल्म होना चाहिए इन चीजों का, हाँ नहीं, मुझे आप आपको अरे तुरे सिखाना नहीं बोले, चाहिए। लेकिन आपने अरे अरे तुरे इस्तेमाल किए हैं। ठीक है, चलिए उसको छोड़ दीजिए। तो बड़ी यहाँ मेहरबानी पर आपकी। दूसरा माने है नावाकिफ, नावाकिफ पाया हुजूर हाँ, तो ना सल्लल्लाहु वाकिफ अलैहि कौन होता है? वसल्लम को। भाई मुझे वाकफियत नहीं है नमाज हाँ, पढ़ने की, तो मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा। मुझे वाकफियत नहीं है शराब ना पीने की, तो मैं शराब हाँ, पीऊंगा। मुझे वाकफियत नहीं है एक अल्लाह की, तो मैं 10 अल्लाहों की इबादत करूंगा। मुझे वाकफियत नहीं, तो मैं मुशरिक भी हूँ, शराबी भी हूँ, जानी भी हूँ। हाँ, जिना मेरे लिए हाँ, खराब नहीं है, तो मैं जिना भी करूंगा। मैं तो भाई शरीयत का किसी भी हुक्म से मोहम्मद ना वाकिफ है तो जलालत में हुआ। कुरान कह रहा है मोहम्मद जलालत में था, कुरान के अल्फाज है, मेरे नहीं है। और पाया तुझको जलालन, हाँ। जलालत गला में, जालन के माने क्या है, नावाकिफ होने के है ना। जलालत में पाया तो ना, जिल्लत में हाँ पाया, तो शरीयत की बखबर बहुत से पाया। अहकाम से ना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ा करते थे, क्या इबादत जिस तरह बाद में नबूवत के बाद नमाज का जो तरीका है उस तरीके से इबादत नहीं करते सर थे जी, हुजूर तो उससे सल्लल्लाहु पहले क्या अलैहि करते थे? वसल्लम। 4 खुदाओं की इबादत करते थे, प्रूव करे नहीं करते थे, नहीं करते थे इबादत, प्रूव अल्लाह करे के नहीं नबी करते थे। सल्लल्लाहु। आ हजूर की जो वालिद मोहतरमा है, वालिदा मोहतरमा है, वो जहन्नम की आग में क्यों सड़ रही हैं? किसने कहा चढ़ रही है बल्कि? आप सल्लल्लाहु सही अलैहि मुस्लिम की हदीस ने वसल्लम की। कहा, सही मुस्लिम की हदीस ने कहा है। नहीं, आप जो है इस्लाम को समझना चाह रहे हैं ना, इस्लाम पे खाली बहस सर करना चाह एक रहे सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, हैं। अभी नहीं, आपकी आप हुज्जत तमाम सुनिए। करते हैं ना। आपके नबी की वालिदा मोहतरमा जहन्नम में क्यों सड़ रही है कि मोहम्मद इतने रो रहे थे कि इर्द गिर्द के लोग उनको देख के रोना शुरू हो गए। शिरक के अलावा तमाम गुनाह अल्लाह माफ कर सकता है। मोहम्मद ने अपनी वालिदा की बख्शिश की दुआ की अल्लाह से, अल्लाह ने कबूल ही नहीं की। अगर मोहम्मद शरीयत इब्राहिमी के ऊपर थे, तो इसका मतलब है उनको शरीयत इब्राहिमी देने वाली उनकी वालिदा हैं। उनकी वालिदा ने भी, उनकी वालिदा शरीयत इब्राहिमी पे नहीं थी, तो मोहम्मद की वसीला से उनको शफात नहीं हुई। आप हर अजान के नहीं, बाद मोहम्मद से आप शफात की दुआ मांगते हैं, ऐ अल्लाह उनकी नहीं, शफात से हमें बहरामंद फरमा। लेकिन मोहम्मद अपनी वालिदा की शफात नहीं कर सका। क्यों नहीं कर सका? क्योंकि अल्लाह कहता है शिर्क के अलावा हर गुनाह माफ कर सकता हूँ। ये क्यों मोहम्मद अपनी नहीं कर वालिदा की सका शफात नहीं जो कर बोले सका है, इसको बेवजूह बर्बाद हम क्यों नहीं है? कर सका।
یہ الفاظ کو بیت بھی کہہ رہا تھا میں، کیوں نہیں کر سکے سوال کریے بھائی نا. کیوں نہیں کر سکا کیا مطلب ہے؟ میرے لیے کام بندہ ہے وہ، آپ کے لیے نبی، میرے لیے تو نہیں ہے نا. تو تب کسی بھی مذہب کے آپ اس کو نہ مانتے ہوں گے، لیکن ہم مانتے ہیں نا، تو ہم پہ آپ بات کر رہے ہیں. تو اب اب بھائی اگر آپ کسی مانے، آپ عزت سے نام لے، میں نہیں لیتا، میرے لیے عام بندہ ہے، ایک شخص ہے، محمد ہے. ہاں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو وہ وحدانیت لے کر آئے تھے، اسی وحدانیت پہ قائم تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی والدہ تھیں، اور شرک نہیں کرتے تھے. ان کی والدہ تھیں. اور نہیں، اب حضرت آپ کیا یہ حدیث ابھی آپ سامنے کون سی لائی ہے؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے آپ کے سامنے. محمد جی. صاحب کی والدہ کے لیے محمد نے اللہ سے دعا مانگی نہیں، کہ اس کو گناہ عربی کر دے. الفاظ کے اوپر کریے آپ، عربی عربی پڑھے، الفاظ کے او اوپر میرا کریے. بھائی عربی پڑھے گا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، عربی پڑھے، عربی پڑھے. لے سر پڑھے سر، اونچی اونچی پڑھے، سارے سنے سر. سر جی اونچی پڑھ لے سر. ایک منٹ. استأذنت ربی فی ان استغفر لها فلم ہاں یؤذن لی واستأذنته فی ان آئے ہائے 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 قبرها فأذن لی اب رونا رونا ہاں، رونا رونا یہ رونا. یہ بیکار کا آپ کا جو مسخرہ بنا ہے وہ تو بیکار کا ہے، اس سے مجھے سر کچھ میرا فرق نہیں مسئلہ بنا پڑتا. بیکار کا ہو، لیکن بیٹھ یہاں پہ جائیے. حضور اپنی والدہ کی قبر پہ رو رہے ہیں کیونکہ ان کے لیے استغفار مانگی انہوں نے اللہ سے، اللہ نے نہیں دی. اتنا رو رہے ہیں، کس طرح رو رہے ہوں گے کہ آس پاس کے لوگ بھی رونا شروع کر دیا. ذرا ایکٹنگ کر کے دکھائیں اس طرح کے رونے کی. اتنا روئے کہ آس پاس کے لوگ انہیں دیکھ کے رونا شروع ہو گئے. تو کتنا زور سے رو رہے ہوں گے دھارے مار کے. ویسے ایک بات بتائیے سر، حضور نے یہ بھی فرمایا نا کہ اگر آپ کسی کی قبر پہ جا کے روئے تو اللہ میاں قبر میں موجود کو زیادہ سزا دیتا ہے، مزید آگ میں ڈالتا ہے. تو محمد صاحب کے اس عمل کی وجہ سے محمد صاحب کی والدہ کو مزید آگ میں بھڑکایا گیا ہوگا کہ نہیں؟ اس میں جو ہے اب یہ جب سوال کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس شریعت پہ تھے، تو اس کے جواب میں یہ کہا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت پہ تھے. تو اور آپ میں نے آپ کو بات بتایا کہ تفصیل کرتے قرآن ہوئے اور یہاں تک حدیث لے کر دونوں آپ کے منافی ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا قرآن اور حدیث دونوں آپ کے منافی جاتے ہیں. نہیں، کس اعتبار سے منافی آتے ہیں بھائی؟ قرآن میں حضور صلی اللہ نے اللہ ابھی علیہ آپ کو وسلم. دکھایا، قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ تو ہدایت پہ نہیں تھا، تو ضالن تھا، ذلت میں ہاں تھا، تو گمراہی میں ہاں، تھا. نا واقف تھے اللہ کے نبی تو صلی اللہ علیہ گمراہی وسلم، میں تو تھا اللہ نا. نے واقف کروایا. جو واقف نہیں ہوتا گمراہی میں ہوتا، اور کس میں ہوتا ہے؟ میں اگر اسلام سے نہیں، واقف نہیں ہوں تو کس میں ہوں؟ گمراہی میں ہوں یا راہ حق پہ ہوں؟ تو اسی کے جواب میں کیا کہا تھا نا میں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے بعد جس طریقے سر سے جی عبادت، سنیں، سر جی سنیں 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 نبوت میں سے پہلے الگ سنیں سنیں عبادت سنیں کرتے سنیں تھے. سنیں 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 ہاں. میں اس وقت سپوز کریں کہ میں محمد کے ٹائم میں ہوں، ٹھیک ہے؟ جی محمد کو بھی ابھی نبوت نہیں ملی اور مجھے بھی نہیں ابھی ملی، ہم دونوں کٹھے کھڑے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی میں اس وقت یہودی ہوں، جی ٹھیک ہے؟ اور میں ازرا کی بھی عبادت کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ قرآن جی یہی کہتا ہے نا، اور انہوں نے ازرا کو اپنا خدا کا بیٹا بنا لیا، یہی ہے نا؟ جی. عربی میں کیا نام ہے یار ازرا کا؟ بتائیے گا ذرا مجھے. نہیں، عزیر ہے، یہود. عزیر ہے، رائٹ؟ عزیر ہے نا؟ جی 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 ہاں عزیر ہے، عزیر ہے. تو عزیر کی بھی میں پرستش کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ جی کیونکہ میں یہودی ہوں بقول قرآن، جی ٹھیک ہے؟ مجھے جی. بتائیں کہ میں اس وقت سنت ابراہیمی پہ ہوں کہ نہیں ہوں؟ اس وقت آپ جب دوسروں کی پرستش کر رہے ہیں تو اس وقت سنت ابراہیم سے ہٹ گئے آپ. تھینک یو سو ویری مچ. تو میں اس وقت ظالن ہوا کیونکہ مجھے اصل چیز کا نہیں پتا ہوا. تو آپ ہاں ظالن ہوئے، اب ہوا تو نا؟ گمراہ ہوئے. تھینک یو اللہ میاں، تھینک یو، ان کو عقل دی. تو محمد اس وقت سنت ابراہیمی آپ نے ابھی بولا کہ مسخ ہو چکی ہے، ابھی بولا آپ نے 5 منٹ پہلے مسخ ہو چکی ہے. اگر سنت ابراہیمی مسخ ہو چکی تھی اور بقول آپ کے قرآن کے اس وقت یہودی عزیر کی پرستش کر رہے تھے اور عیسائی عیسیٰ کی پرستش کر رہے تھے اور عیسیٰ کی ماما کی پرستش کر رہے تھے، تو عیسائیت بھی اس وقت خراب ہو چکی ہے اور یہودیزم بھی خراب ہو چکا ہے. تو محمد اس وقت ان دونوں میں سے کسی بھی ایکٹ میں ہوں تو محمد تو قرآن کے مطابق ظالن ہوئے نا.
गुमराह हुए ना, चलिए आप मुशरिक हाँ, हुए ना, स्मॉल टाइनी मुशरिक। नहीं वही तो कह रहा हूँ कि उस वक्त जिस तरह आप उजैर अलैहिस्सलाम की परस्तिश कर रहे हैं तो गुमराह हुए ना, तो वही उसी तरीके से जो गुमराह हुए थे, तो एक अल्लाह ने किसी एक को चुना कि उनकी गुमराही दूर करे। आपकी गुमराही दूर करने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना, परफेक्ट। तो ठीक अल्लाह है, ने एक आपको सही गुमराह को बात चुना। बतलाया वो। हाँ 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 हाँ, अल्लाह ने एक हम्म, गुमराह को चुना जो कि बजाते खुद गुमराही में था, मुशरिक नहीं था। उसने एक मुशरिक को चुना कि वो लोगों को परफेक्ट, आई एम फाइन। 40 साल बाद क्यों चुना, ये सवाल था। अब साहिल भाई का, साहिल भाई आ जाएं। अब आप वाला सवाल वापस आ गया, हमें साबित हो गया मोहम्मद गुमराही में था, मुशरिक था, टाइनी लिटिल प्यूनी नो मुशरिक। साहिल भाई असल नहीं, मुद्दे पे अब आ जाएं हम। आप कहाँ पर गुमराह थे? गुमराह तो आप थे जो उजैर अलैहिस्सलाम की सर अभी परस्तिश कर साबित रहे हैं, हुआ है, तो वो सर गुमराह अभी थे। साबित हुआ है, सर तो अभी साबित हुआ है। सुनिए, सर अभी जब साबित वो हुआ है। गुमराह थे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ये क्या हुआ है, किसने निकाला है? ये क्या हुआ है यार? हु रिमूव्ड हिम? क्या ये खुद ही निकल गए? साहिल साहब, साजिद साहब, कोई है? नेटवर्क गया होगा उनका। जी जी मुफ्ती साहब, स्वागत है वापस आपका। हाँ, फोन स्विच ऑफ हो गया था मेरा। अरे सर कोई बात नहीं सर, हम आपका हिम्मत इंतजार करके कर रहे आप थे। वापस आइए, बहुत बड़ी बात है यार। हिम्मत करके आप फिर से आइए, बहुत बड़ी बात है। हिम्मत की बात नहीं यार, वो आप जो है जब भी कॉल कर रहे हैं, अभी मैं कॉल लगता हुआ देर से लगा है, कॉल माशाल्लाह ज्वाइन सर, देर से माशाल्लाह हुआ, सर, मुबारक हो सर। जब आप से सर वो आप ट्राई वापस कर आए रहा था मैं। सर, आप बहुत बहुत धन्यवाद है सर। ये आपके सामने दोबारा हाजिर है सर। मोहम्मद साहब को जालन पाया और हाँ, फिर उनको उसमें तो हदायत दी जवाब गई। हो चुका था कि जो है वो ना, जैसे अभी साहिल भाई ने सवाल किया था, उस वक्त जो इरफान, लोग गुमराह हो गए थे उनकी हिदायत के लिए अल्लाह ने हाँ तो मोहम्मद सल्लल्लाहु लेकिन अलैहि वसल्लम को चुना। मोहम्मद खुद भी जालन था ना। यही तो बात है। कुरान हदीस दोबारा कुरान की आयत दिखाएं साहिल भाई, हाँ स्क्रीन शेयर करें। हाँ हाँ, नहीं उसके यहाँ लाने की पे जरूरत नहीं, बात वो ये नहीं हो दावा। रही सर, देखें बात ये नहीं हो रही कि मोहम्मद ने लोगों को हिदायत दी कि नहीं दी। 40 साल तक मोहम्मद क्या था, ये बात हो रही है। साहिल भाई स्क्रीन अभी तक आपने शेयर पे नहीं लाए, ऐड नहीं, करने वही कह स्क्रीन रहा पे। हूँ कि मैं हजरत सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, इनके हम्म, अलावा और बहुत से हजरत थे जो मतलब गुमराह नहीं थे, अल्लाह की वहदानियत को मानते थे, बुतों के एक सामने सेकंड एक बुतों की सेकंड एक सेकंड। परस्तिश नहीं करते मोहम्मद थे। अल्लाह की वादनियत को मानता था। मैंने आपसे सवाल सिंपल किया था। आपको मैं क्या? 2 मिनट दूंगा पूरा इसके बाद में बोलने के लिए, ताकि आप जी एविडेंस बोलिए। दे सकें। ठीक है, जी लिहाजा सवाल बोलिए। सुन लीजिएगा ताकि कंप्लीट एविडेंस दे सकें। जी मोहम्मद की माँ जहन्नम में, मोहम्मद का बाप जहन्नम में, आपको पता है हदीसों की रूह से। मोहम्मद को खुद अल्लाह कह रहा है कि वो जालन पाया उसको, और मोहम्मद को हदायत दी अल्लाह ने। ठीक है, मोहम्मद के घर में बुत थे जिसको अल्लाह ने बुतों को अपने घर से हटा दे। ठीक है, इनके सरों को काट दे। ठीक है, ये भी मोहम्मद को बोला गया। मोहम्मद को कहा गया अपने घर से हाजिर्स हटा दे, ये भी बुत होते हैं। और मुझे ये बताइए, इन सारी गवाहियों और शवाहिद के बावजूद आप मुझे ये बता रहे हैं कि मोहम्मद एक खुदा की परस्तिश करता था जबकि उसके घर में खुद के बुत थे। हजरत, हाँ सुनिए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर में भी बुत थे, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसकी परस्तिश नहीं करते थे। तो तो फिर अल्लाह इसी तरह से मोहम्मद की माँ क्या करती थी? जहन्नम में क्यों है? हैं? अब अभी तो मोहम्मद आपका की माँ ये जहन्नम में ये क्यों है? नहीं नहीं, आप ये मेरी बात मुकम्मल करने दीजिए आप। जी जी प्लीज, ओके एक सॉरी तो माय ये बैड, है कि प्लीज जो है कंटिन्यू, प्लीज कंटिन्यू। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नावाकिफ थे, तो अल्लाह ने उनको वाकिफियत कराई, यानी शरीयत के अहकाम बतलाए। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुतों की परस्तिश नहीं करते थे। आप सीरत पढ़िए, किसी भी बुत की परस्तिश हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं करते थे। और इसके अलावा बहुत से सहाबा थे जो बुतों की परस्तिश नहीं करते थे। अरब के अंदर भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शरीयत से जो हट चुके थे, वो बुतों की परस्तिश करते थे। और बहुत से ऐसे अहबाब भी थे जो बुतों की परस्तिश नहीं करते थे, अल्लाह की वहदानियत को मानते थे और बुतों की परस्तिश नहीं करते थे। लेकिन वो जो बुतों की परस्तिश कर रहे थे, उन लोगों की हिदायत के वास्ते शुरू से ही, जब से दुनिया बनी, जब से अल्लाह ताला किसी ना किसी का नज़म किया है, किसी ना किसी को पैगंबरी दी है, उनके जरिए से दूसरों को अल्लाह ताला हिदायत का रास्ता बतलाते। तो यहाँ पर भी यही हुआ कि अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना। जब शरीयत के अहकाम से वाकिफ नहीं थे वो, इसी को अल्लाह ने ज़ालन फरमाया, इसीलिए चुना। वाकिफ नहीं थे इसीलिए अल्लाह ने चुना, फिर उनको शरीयत के अहकाम से वाकिफ कराया। ये तो हो गई बात। नहीं नहीं इसमें नहीं, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं, ये तो होगी बात नहीं है, ये तो होगी बात नहीं है। यहीं से तो गेम शुरू हुआ। आपने 4 बातें की, वहां पे गेम खराब कर दिया आपने। आपने असल मुद्दे का तो जवाब ही नहीं दिया।
دیکھیں یہی تو مسئلہ ہو جاتا ہے ہمارا. مفتی اصل نہیں مدعے کا مدعا جواب نہیں دیتے, 3600 چیزیں یہاں سے لیفٹ رائٹ کر دیں گے, لیکن نہیں اصل نہیں مدعا. مدعے کا سر ایک جواب سیکنڈ, ملنے سر کے ایک بعد سیکنڈ, سر ایک آپ سیکنڈ, دوسری سر چیزیں سر کر رہے ہیں. سر ایک سیکنڈ, سر ایک سیکنڈ, سر ایسے نہیں چلے گا. آپ بول رہے تھے میں چپ تھا, اب میری باری ہے بولنے کی. باری باری کھیلیں گے نا, ایسے تو نہیں نا کھیلیں گے. آپ نے اصل مدعے کا جواب نہیں دیا. میں نے بتایا آپ کو کہ آپ نے کہا ابراہیم کے گھر میں بھی بت تھے. ابراہیم کے گھر میں بت اس لیے تھے کہ ابراہیم کا باپ بناتا تھا, محمد کا باپ تو بت بناتا ہی نہیں تھا, تو محمد کے گھر میں بت کیوں تھے یہ آپ نے بتانا ہے. نہیں نمبر ایک بات, ایک سر منٹ. سر ایک سے 4 پوائنٹ آپ نے رکھے, مجھے 4 رکھنے پڑیں گے, ورنہ 4 پوائنٹ رکھنے نہیں تھے آپ نے. جتنے پوائنٹ آپ نے رکھے اتنے پوائنٹوں کا میں جواب لوں گا, نہیں تو پھر 4 پوائنٹ نہ رکھے, ایک 1 پوائنٹ بائی پوائنٹ چلیں. نمبر ایک بات. دوسری بات جو میں نے آپ کو کہی تھی کہ محمد کا والد محمد کا باپ دونوں کے دونوں جہنم میں ہیں, اس کا آپ نے جواب ہی نہیں دیا, کیوں ہے جہنم میں. ٹھیک ہے. نمبر تیسری بات آپ نے مجھے کہی کہ محمد نے کبھی ورشپ نہیں کی بتوں کی. محمد نے ورشپ نہیں کی بتوں کی, تو سورہ المدثر میں محمد کو کیوں کہا جا رہا ہے کہ ریجس نکال دو اپنے گھر میں سے, پلیز جواب دیں. نہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بتلا دیا گیا کہ یہ پرستی بتوں کی غلط ہے, تو اس کے بعد تو کعبۃ اللہ کے اندر سے نکالنے کا بھی حکم دیا اللہ تعالیٰ, کعبۃ اللہ سے بھی نکالے اللہ لیکن تعالیٰ. محمد کو بت نکالنے کا کتنی دیر بعد کہا جا رہا ہے, کتنی دیر بعد کہا جا رہا ہے, 4 صورتیں آنے کے بعد کہا جا رہا ہے. سورہ مدثر کی صورت ہے قرآن کی بائی ریویلیشن. ہاں تو 4 سورے کیا, اس سے پہلے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پرستش نہیں کرتے تھے. کس نے کہا تو ثابت کریں. اور کعبۃ اللہ میں سے نکالنے کے لیے کب کہا جا رہا ہے, 13 سال بعد کہا جا رہا ہے. 13 سال کیا سر ہے جی مکہ کب فتح کہا کرنے جا کے رہا بعد. ہے, تو نہیں آپ دیکھیے, آپ مثال کے طور پہ آپ کے گھر کے اندر کوئی بری جو خراب چیزیں ہیں تو تو محمد اس کے کو گھر میں جو بت ہے کر کیا رہے تھے. نہیں آپ جو ہے کیا بولے آپ, محمد کے گھر میں بت کیا کر رہے تھے, اگر محمد ان کی پرستش نہیں کرتا, کیا انہیں سجا کے رکھا ہوا تھا, ان کے اوپر جا کے روز تھوک پھینکتا تھا, کیا کرتا تھا محمد ان بتوں کے ساتھ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گھر سے کون سا گھر مراد ہے آپ کا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تو بت تھے ہی نہیں. حضرت خدیجہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو نکاح ہونے کے بعد ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں رہتے تھے وہاں تو بت تھے ہی نہیں. ہیں نہ کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں کی عبادت کی, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نبوت سے پہلے غار میں جا کر وہاں اللہ کی عبادت کرتے تھے. تو یہ ٹاپک یہاں پر سر جی دیکھیں, بات یہ ہے کہ اب آپ تو بڑے بات اچھے, اتنی ایک معلوم ہوئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیکنڈ, جب عبادت ارے نہیں کرتے تھے تو اس کو کیوں بڑھا رہے ہیں سر جی آپ بچوں والی بات کر رہے ہیں میرے ساتھ. ٹھیک ہے, نہیں ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں محمد کے گھر میں بت تھے, میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں محمد کے گھر میں بت تھے, قرآن کی دکھاتا ہوں آپ کو, تسی اور بھی نہیں, نہیں قرآن کی روح آپ جو سے, نہیں آپ قرآن کی روح دکھانے سے. کی ضرورت نہیں ہے بھائی. عرب کے اندر ہر گھر میں بت تھا, عرب پورا سر بتوں یہ کی دیکھیں پرستش کرتا تھا. سکرین سر, سکرین دیکھیں سر, نہیں سکرین نہیں آپ دیکھیں. اسکرین بتلانے کی ضرورت نہیں ہے, میں خود کہہ رہا ہوں کعبۃ اللہ کے اندر بت تھے, کعبۃ اللہ تو کے اندر تو محمد کے بت تھے. گھر میں بت کیا تھے, یہ دیکھیں کعبۃ اللہ تو اللہ کا گھر ہے نا, سر, ادھر وہاں پڑھ پر کے بھی دکھائیں, بت تھے. یہ عربی پڑھ کے دکھائیں, عربی پڑھ کے دکھائیں. یا ایھا المدثر پڑھیے ذرا. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر ولا ماشاء تمنن اللہ. تستکثر ولربک اچھا, فاصبر. ابن کثیر کیا لکھ رہے ہیں, ابن کثیر لکھ رہے ہیں, او پرسن envelop your garden, arise and born and magnify نہیں your آپ lord and purify your garment and keep away from unrighteous. یار آپ جو ہے ایک تفسیر جو سیکنڈ بھی یار, نکال رہے ہیں مفتی وہ معارف ایک قرآن سیکنڈ, نکالیے یا پھر جو ہے مفتی صاحب ایک سیکنڈ, انگلش نہیں آتی مجھے اور مفتی انگلش. ایک سیکنڈ میں ٹرانسلیٹ کر کے دوں گا, صبر ہے چھری سلے صاحب. نہیں آپ والرجز تفسیر الفاجر, نکالیے. الرجز دیکھیے کا مطلب آئیڈلز, وہ بتا رہے ہیں, میں نہیں بتا رہا. آئیڈل کسے کہتے ہیں نہیں اس سے کیا کرنا ہے آپ کو, مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بت ہے تو سر؟ اس سے آپ کو کیا فرق پڑ رہا ہے. ماشاءاللہ بت تھے, ہم نے مان لیا, تھینک یو سو ویری مچ. اب مجھے یہ ہاں بتائیے, نبوت سے پہلے محمد عرب کے صاحب اندر بت تھے. اب نبوت سے آپ کو جو پہلے, ہے نبوت سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کیا تھے اس پہ آپ کو عمل کرنا ہی ارے نہیں ہے. بھائی نبوت کے سے, بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو احکامات دیے اس پر عمل کرنا ہے. ارے آپ بھائی کے میرا, جتنے لوگ اب اس وقت آن لائن ہیں وہ سب وہ سب جو آن لائن ہے بھائی یہ میرا سوال ہی نہیں ہے, یہ میرا سوال ہی نہیں ہے. سوال کیا آپ کا؟ اب میرا سوال یہ ہے کہ محمد صاحب بت اپنے گھر میں کیے ہوئے تھے, اپنے گھر میں کیوں رکھے ہوئے تھے؟ نہیں رکھے تھے, کس نے کہا رکھے تھے؟ یہ ابراہیم علیہ اللہ کیوں السلام کہہ نے رہا ہے جب اپنے گھر سے بت ہٹا دے,
وہی کہہ رہا ہوں میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں بت تھے تو کیوں تھے؟ کیونکہ ان کے باپ بت بنا کے بیچتے تھے، محمد کا باپ بت بنا کے بیچتا تھا. تو وہی تو کہہ رہا ہوں کہ میں تو عرب کے اندر اس وقت بت ہر گھر میں تھا، لیکن جب اللہ کے نبی تو صلی محمد اللہ کے علیہ گھر وسلم میں سے کیوں تھا؟ محمد کا باپ بت بناتا تھا، اس نے خریدے تھے نا بت. ابراہیم کے میں گھر نے میں بت اس لیے تھے کہ باپ بت بناتا تھا، بت بنا کے بیچنے کا بزنس کرتا تھا، اس لیے اس کے گھر میں بت تھے. میرا سوال یہ ہے کہ محمد کے گھر میں بت کیوں تھے؟ اس کا باپ بت بنا کے بیچتا تھا یا محمد بت بنا کے بیچتا تھا؟ اگر پرستش نہیں کرتے تھے تو کیا کرتے تھے؟ کیوں خرید کے لائے گھر میں؟ عرب، میں کہہ رہا ہوں نا کہ عرب کے اب اس وقت جو ہے یہ جو یہ نکالے ہیں نا آپ سورۃ المدثر. سر میرا یہ سوال نہیں، پہلے میرے سوال کا جواب دیں پھر آگے چلیں گے. ہاں، یہ وہی کہہ رہا ہوں میں، آپ کے سوال کا جواب تو کب کی دے چکا ہوں. آپ اس کو نہیں میرا نہیں عرب سر سوال سن لیں عرب تاکہ کے آپ اندر جواب دے ہر گھر سکیں. میں بت تھا کہہ رہا ہوں نا عرب میں. کے اندر ہر گھر میں بت تھے کیونکہ وہ بتوں کی پرستش کرتے تھے. محمد دیکھیے کے گھر میں بت کیوں تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب بتوں کی پرستش کرتے تھے، ابو طالب بتوں کی پرستش کرتے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا محمد خاندان تھا کے جو گھر میں بتوں کی کیوں تھے؟ پرستش کرتا تھا. ارے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر تو انہی کا گھر ہے نا. نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر نہ آپ نہ دیکھیے. نہ محمد جب بڑا ہو چکا ہے تب اس کے گھر میں اس وقت قرآن کی 4 نہیں تھے آیتیں نازل اس ہو چکی وقت، ہیں، یہ نہیں تھے. 5ویں آیت ہے، یہ نہیں، قرآن کی محمد صلی 5ویں اللہ آیت علیہ ہے. وسلم جب بڑے ہو چکے تھے، ان کا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے نکاح ہو چکا تھا، اس وقت جو گھر تھا اس گھر میں بت نہیں تھے. مجھے یہ بتائیں سورہ مدثر کب نازل ہوئی؟ سورہ نبوت کے بعد نازل ہوئی اور کب نازل ہوئی؟ شکر اللہ کا، شکر اللہ کا. اس وقت تک حضرت خدیجہ کے ساتھ شادی ہو چکی ہے؟ ہاں ہو چکی تھی. شکر ہے میں تھینک یو سو مچ. ابو طالب دیکھیے کے گھر میں رہ رہے ہیں کہ خدیجہ کے گھر میں رہ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں رہ رہے ہیں اپنے گھر میں. ان کا خدیجہ گھر کے کون گھر سا میں تھا؟ رہ رہے ہیں کہ ابو طالب کے گھر میں رہ رہے ہیں؟ نہیں یار، وہ تاریخ ہے، اس کا تعلق تاریخ سے ہے. آپ خدیجہ کے تاریخ گھر نکال میں کے رہ دیکھیں. رہے ہیں کہ ابو طالب کے گھر میں رہ رہے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں رہ رہے ہیں. ان کا گھر حضرت خدیجہ کا خدیجہ تھا کے یا گھر ابو میں طالب کا رہ رہے تھا، ہیں وہ کہ آپ ابو طالب کے گھر میں رہ رہے ہیں؟ آپ کا سوال، آپ پہلے سوال جو کر رہے ہیں اس کو سمجھیے. آپ پہلے آپ سوال خدیجہ ہی کے غلط گھر کر میں رہے ہیں. رہ رہے ہیں کہ ابو طالب کے گھر میں رہ رہے ہیں؟ آپ سوال ہی غلط کر شروع رہے میں ہیں ابھی سے. محمد نے اپنا گھر نہیں بنایا تھا، آپ کو بھی پتا ہے، مدینہ بنایا تھا. اس وقت وہ خدیجہ کے گھر میں رہ رہے ہیں کہ اپنے ابو طالب کے گھر میں رہ رہے ہیں؟ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کا نکاح ہونے کے بعد اب ظاہر سی بات ہے اپنے ابا امی کے گھر میں رہیں گے نا ساتھ. اپنے چاچا کے گھر میں اللہ کے نبی صلی اللہ چچا علیہ کے وسلم گھر کا میں رہ رہے انتقال ہو تھے، گیا تھا. چچا کے گھر میں رہ رہے تھے. ہاں چچا کے گھر میں رہ رہے تھے اور چچا مجھے کا انتقال ایک حدیث ایک سیرہ کوئی ایک جگہ دکھا دیں جہاں پہ وہ اپنے چچا کے گھر میں رہ رہے تھے. ایک جگہ، زیادہ نہیں. خدیجہ کے جو ہے وہ اپنے گھر میں رہ رہے تھے. سر مجھے ایک جگہ دکھا دیں جہاں پہ وہ. آپ ایک جگہ دکھا کے دیجئے کہ وہ ہاں حضرت جی، اپنے گھر میں مطلب. کیونکہ انہوں نے اپنے والد کو کر کے تو گیم ڈالی تھی ان کے ساتھ. انہوں نے کیا کہہ رہے اپنے تھے؟ فادر ان لا کو شراب پلا کے ٹن کر کے شادی کی تھی. کیا محمد صاحب نے اپنے والد ان لا کو، کیا کہتے ہیں، سسر کو، شراب کے نشے میں ٹن کے ساتھ کیا تھا، خدیجہ کے ساتھ کی تھی. استغفر اللہ. یہ تو آپ جو ہے جتنے لوگ سن رہے ہیں وہ میری بات بھی سن لے کے یہ گمراہ کرنے کی کوشش ہے لوگوں کی. یہ آپ لوگ نیٹ کے اندر دوسرے لوگوں کی بھی تفسیر دیکھیے، بیانات سنیے. یہ کتابوں کے ایک سیکنڈ. کیا محمد نے اپنے فادر ان لا کو شراب کے نشے میں ٹن کر کے خدیجہ سے شادی نہیں کی؟ بالکل نہیں کی. آپ جو کتابیں، میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر میں ثابت کر دوں اس چیز کو تو آپ ثابت کریے معارف القرآن سے. معارف القرآن تو آج کی لکھی ہوئی ہے، 100 سال 150 سال ہوئے ہیں. ہاں میں بس جاؤں گا اسی سے پیچھے ارلی اسکالرز کے اوپر. نہیں معارف آپ القرآن کو پیچھے کیا مت وہی آئی جائیے. تھی؟ ان کو وہی آئی تھی؟ آپ پیچھے مت جائیے. دیکھیے قرآن کی تفسیر لکھنے والے یہودی بھی ہے اور آپ جیسے لوگ بھی ارے قرآن کی یار تفسیر لکھے ہیں. یہ تو معارف القرآن مجھے بتائیں، اس کو وہی آئی تھی معارف القرآن کو؟ نہیں، معارف القرآن لکھنے والوں نے صحیح لکھا ہے. ارے آپ جو یار ہے میں کہہ رہا ہوں اس کو وہی آئی تھی بھائی. جتنے لوگ اسلام کو سمجھنا چاہتے ہیں وہ ایسے علماء کی تفسیر پڑھنا جو واقعتاً اسلام کے اندر ارے اسلام کی خدمت یار کرتے تھے. تبری آپ کا سب سے ارلی اسکالر ہے. یہ دیکھیں پیج نمبر نہیں، 49 مت پہ تبری کیا بتلائیے آپ لکھتا ہے، مجھے. یہ دیکھیں. دیکھیے کیوں نہ لاؤں تبری کے بغیر آپ آپ لوگوں کا اسلام ہی مر جاتا ہے. یہ دیکھیں
اس نے میں اپنے باپ امام فادر ان لا تبری کو کی نہیں یار انٹاکسیکیشن کر امام کے ان کو ٹن کرا کے اپنی شادی کی. اچھا چلے چھوڑے یہ ساری باتوں کو, مجھے یہ امام بتائیں, یہ مجھے یہ غلط ہے بتائیں. امام. آپ تفسیر پڑھیے معارف القرآن سر میں اور نے دکھا دوسرے لوگ دیا بھی آپ کو, میں نے آپ کو دکھا معارف دیا القرآن کی محمد. تفسیر پڑھیے. یار معارف القرآن کو گولی مار 100 سال پہلے لکھی گئی ہے, اس کو پتہ نہیں جبرائیل نے نہیں آگے نہیں بتایا گولی تھا کسی نے مینگو. مارا جائے گا ابھی مجھے یہ یار بتاؤ, ابھی مجھے قرآن کی محمد تفسیر کے گھر غلط میں. لوگوں نے بھی اچھا لکھی ہے. ایک سیکنڈ ایک دیکھیے سیکنڈ ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ ایک دیکھیے سیکنڈ قرآن کی ایک تفسیر سیکنڈ. برے لوگوں نے بھی لکھی ہے, ارے گمراہ بھائی یہ کرنے کے برے لوگ واسطے تھے, بھی لکھی ہے. آپ مجھے کہیں اور تبری یا تو انسان آپ انہیں ذلیل کی ہے, تفسیر کتا ہے, پڑھ کے ذلیل گمراہ ہے, ہوئے جہنمی یا ہے. پھر انہیں کے ارے بھائی, بتلانے پہ یہ کام کر رہے ہیں. او بھائی یہ بھائی دونوں بھائی میں مجھے سے ایک بتاؤ, بات ہے, او یا بھائی تو بھائی, انہیں کے بتلانے پہ آپ یہ او گمراہ بھائی, لوگوں کرنے او کا کام کر بھائی, رہے ہیں, او یا بھائی پھر مفتی ان کی صاحب, تفسیر پڑھ کے گمراہ ہو چکے آپ. او بھائی بریک آپ لگائیں اچھے مفتی علماء کی صاحب, تفسیر پڑھیے. مفتی جتنے صاحب لوگ آپ کو بریک سن رہے ہیں ان لگائیں, سے میں کہہ رہا ہوں کہ مفتی معارف القرآن صاحب کی بریک تفسیر پڑھیے آپ. لگائیں, ان کے ہر سوال کا مفتی جواب معارف صاحب, القرآن میں مل جائیں گے آپ کو. مفتی صاحب, اور مفتی صاحب بریک لگائیں. مفتی صاحب مجھے یہ بتائیے, پہلی سورت نازل ہوئی سورہ قلم, رائٹ؟ بسم ربک الذی نازل کریں. الگ سورہ الگ. دوسری سورت کیا نازل ہوئی؟ القلم 68. جی تیسری سورت کیا نازل ہوئی؟ المزمل 73. اس کے بعد سورہ مدثر نازل ہو رہی ہے. اللہ میاں نے محمد کو 4 سال بعد بولنا تھا کہ جناب اپنے ڈال دو اپنے گھر سے. نہیں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ بھائی ان کے گھر کے اندر سے مراد کون سا گھر ہے. آپ تفسیر پڑھیے معارف القرآن میں اس ارے آیت یار کی. معارف القرآن جتنے میں مجھے لوگ بتا سن رہے دیں ہیں کہ لکھا ہو کون سا گھر ہے. چلے بتائیں جلدی سے, کیا لوکیشن بولے بتائیں کہاں پہ لکھنا ہے, کس ہیں؟ لوکیشن پہ جاؤں جہاں سے پتہ لگے کہ کون سی والا قرآن, کون سا والا ہے. معارف القرآن نکالیے آپ. ابھی ابھی مت نکالیے, اے چھوڑ بھائی دیجیے میں نے کیا کبھی بولا ہے ابھی موقع آپ پہ سے, چلیے. یار آپ کو ہوں. سنائی نہیں دیتا سر اگر آپ اپنے 2 کان ہیں, 2 کانوں کو کھولیں اور ایک زبان ہے آپ کے پاس, زبان کو کم استعمال کریں, کانوں کو زیادہ کھولیں, تو آپ کو ہماری بات بہت بہترین طریقے سے سمجھ آئے گی. کیا خیال ہے؟ خیال اچھا ہے؟ بولیے کیا اوکے. نہیں آپ بھی اسی طرح کریے کہ آپ ایک تفسیر مت پڑھیے. چلیے آپ جو پڑھ رہے ہیں وہ میں آپ کو پڑھیے, اس ساری کے پڑھواتا ساتھ ہوں, میں دوسرے آپ کو تفسیر ساری بھی پڑھیے. میں آپ کو یار ساری پڑھواتا ہوں. ارے آپ بھائی آپ پڑھیے. مفتی صاحب, آپ پہلے سمجھنے کی کوشش کیجیے. آپ جو ہے خود بھی گمراہ ہو ارے رہے ہیں اور دوسروں کو صاحب, بھی گمراہ کرنے کی مفتی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اس سے صاحب, گمراہی لوگوں کو جس کے مقدر میں ہوئی مفتی گمراہی صاحب, وہ تو ہوگا. ارے آپ مفتی نہیں صاحب, کریں گے تو کسی اور. مقدر میں خود بناتا ہوں اپنا. اللہ میرا مقدر نہیں لکھ سکتا. اللہ کے پاس مینگو بھی نہیں ہے مقدر لکھنے کا. نہیں اس نے 2 نمبری کی ہوئی ہے, آپ لوگ 2 نمبری مانتے ہیں. اللہ آپ کا اللہ اللہ نہیں مقدر بنا بنا سکتا. چکے نا اللہ نے آپ کو مقدر گمراہی بنا دیا ہے. اللہ مقدر نہیں بنا سکتا. اللہ کو امب کا نہیں پتا تھا میرے بارے میں. نہیں اللہ نہیں, کو یہ تو امب کا آپ بھی کا پتا مقدر ہوتا تو یہ اللہ ہی حالت نے نہ بنایا ہوتی. ہے. اچھا چلیے آپ سے ایک اوکے, میں سوال کرتا ہوں جو آپ میرے نہیں سے اس شروع میں وقت کیے ابھی ہوئے آپ تھے مجھے میرے نہیں ذات سوال کے نہیں کر متعلق. سکتے. آپ کیا پڑھے پہلے ہوئے مجھے یہ ہیں, تو آپ بتائیں سے کہ میں بھی کہتا ہوں کہ آپ کیا پڑھے ہوئے ہیں. 40 آپ سال پہلے کون سی تعلیم حاصل کی ہے, آپ کیا پڑھے ہوئے ہیں. چلیے آپ 2-3 باتیں آپ کی ذات کے متعلق بتلا سر دیجیے. میں نے کچی پڑھی ہوئی ہے, کچی پاس ہوں. کیا پڑھی ہوئے ہیں؟ کچی پاس ہوں, کچی پاس. اچھی کیا ہوتا ہے؟ آپ کو نہیں پتا, میں کیا کر سکتا ہوں سر اگر آپ کو نہیں پتا. کچی کیا ہوتا ہے, تو اسی لیے کچی بات کر رہے ہیں آپ. ہاں اسی لیے کچی بات کر رہا ہوں. آپ پکی, ہاں اسی لیے کچی بات کر رہے ہیں. پکی پڑھی ہے تو پکی بات کریں گے. ہاں بالکل, میں آپ اسی لیے کچی کچی پڑھے ہیں بات اسی کر لیے رہا ہوں کچی بات کر رہے سر. اسی لیے سنا میں. جی آپ یہ جو آپ تفسیر آپ اور ابا کا یہ جو سورۃ المدثر پڑھ کے آپ جو تفسیر بتلا رہے ہیں, یہ تفسیر آپ بھی معارف القرآن میں پڑھیے اور جتنے لوگ سن رہے ہیں وہ بھی معارف القرآن میں پڑھیے. سر انشاءاللہ سب آپ کچھ کو ہی صحیح معرف بات معلوم القرآن ہو ہے سر. جائے گی. معرف القرآن آپ کا قرآن ہے اصل میں. نہیں آپ یہ قرآن نہیں کیوں نہیں, نہیں بتلا رہے معرف ہیں. القرآن آپ کا قرآن ہے. ایک بندہ آیا 1300 سال کے بعد محمد کے مرنے کے, وہ بتائے گا آپ کو قرآن میں کیا ہے. جو ارلی اسکالر سارے پاگل کے بچے جہنمی ہیں, سالے ہیں, جھوٹے ہیں, بول دیں. ہاں نہیں یار, جو غلط جن لوگوں نے غلط تفسیر کی ہے وہ تو جہنمی ہے. وہ تو آپ کے ایسا کام کر رہے اوکے, ہیں, آپ مجھے کہہ قرآن میں دیں سے کہ غلطیاں بتلا رہے ہیں, آپ مجھے کہہ دیں وہ تو کہ جہنم میں جائیں گے. تبری, ارے اب دیکھیں بات چلتا ہوں نا, آپ کہہ دیں تبری جہنمی ہے سالا, بول دیں. نہیں استغفر بولے نا اللہ. یار, بولے سر, امام سر بولے, طبری نے عربی میں تفسیر کی ہے, سر انگلش میں بولے نہیں کی ہے. تبری جہنمی ارے ہے سر, امام بول دیں طبری پلیز. نے تو عربی میں تفسیر کی ہے, یہ تو انگلش کی سر ہے نا, تفسیر نکال رہے ہیں. آپ سر کیا ٹرانسلیشن ہے نا, اسٹیٹ ہے. بول ہاں دیں تو تبری ٹرانسلیشن تبری. غلط بھی ہو سکتا ہے, اور یار ٹرانسلیٹ ٹرانسلیٹ, غلط بھی ہو ارے سکتا ہے. بھائی, ابے اسی لیے چاچا میں کہہ کہیں پہ رہا ہوں کسی اور کہ کے پاس جائیں, کسی اور کے پاس جا کے یہاں پہ 2 نمبری جھاڑی میرے پاس نہیں جھاڑنا, سمجھ لگی ہے. لے کے آ, تو اتنا ہی آپ بڑا لے کے نمبری آ کر اس رہے کی. ہیں. یار اسی اس لیے کی میں آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے ابھی آڈینس سے بھی کہہ رہا ہوں کہ آپ ابھی اپنی اس کی, یار تفسیر صبر صحیح کر پڑھیے. مفتی, ابے مفتی صبر ہوں. کر. اس کی جی عربی لے کے آ, اگر اس میں بھی ہاں. یہی لکھا ہوا, تو اگر ابھی اسلام چھوڑنے کی بات کرے گا, میں ابھی یہاں پہ بیٹھا بیٹھا ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں اس کی عربی والی, تو اس میں بھی یہی لکھا ہوا, ابھی اسلام چھوڑے گا.
हाँ, आप एक काम कीजिए, मारिफुल कुरान की निकालिए मैंने उनकी। क्या बोला और है? मैंने क्या बोला है? मैंने क्या बोला है? मेरी बात क्या सुनिए। क्या कहा, बोलिए क्या कहा? मैंने तुझे बोला है, मैं तूने कहा है ना अरबी की ट्रांसलेशन गलत है, मैंने तुझे बोला है कि अगर अभी के अभी मैं डाउनलोड करके आऊं ये वाली तफसीर अभी डाउनलोड करूं अरबी। मैंने ये नहीं कहा अबे छुरी अरबी तले मैं। साल है यार, छुरी तले साल है, छुरी तले साल है। नहीं नहीं, हो गया सुन है, ले, नहीं आज जब मेरी गर्म हो बात ही गया। नहीं आएगी तो जवाब कैसे देगा? जब नहीं मेरी नहीं, बात अब ही मैं नहीं ये आएगी थोड़ी जवाब कैसे कहा, देगा? मेरी बात सुनिए, ये मैं थोड़ी कहा क्या ये जो इंग्लिश यार अगर ट्रांसलेटर मेरी गलत हो बात सकता। नहीं सुनेगा तो जवाब कैसे देगा? अरे तो मैं तो जवाब दे चुका हूँ, तुम जवाब कबूल नहीं कर रहे हैं, तो नहीं, इसलिए बात पे बात कर अब रहे हैं। सबर कर, पीएचडी के कुछ लगते हैं, सबर अरे कर। यहाँ पे नहीं नहीं, सबर। यहाँ पे यार सवाल सुनेगा तो जवाब देगा ना, ऐसे ही बौं करता रहेगा, जवाब कैसे देगा? मैंने तुझे ये बोला है कि तूने कहा है कि ये अरबी की ट्रांसलेशन गलत हुई है। मैंने तुझे बोला है यही किताब तिबरी की मैं अरबी में डाउनलोड करता हूँ, अगर उसके अंदर इंटॉक्सिकेशन लिखा हुआ एज इट इज, अभी के भी इस्लाम छोड़ेगा? आप दूसरे ऑडियंस पढ़ लेंगे इंशाल्लाह, जिनको समझना है इस्लाम वो जरूर हाँ मारिफुल नहीं नहीं, कुरान जो मैं पढ़ेंगे। बोल रहा हूँ वो बता पहले अरब की मुझे। तफसीर भी यार, अरब बहुत से उलमा है वो जो अरबी जानते थे, गुमराह करने के लिए अरबी तफसीर में गलत लिखी है। तो आप जो है सही लोगों की तफसीर पढ़िए, आपको खुद समझ नहीं आएंगी ओके बात, चले, आगे सही लोगों की चलेंगे बात तफसीर यहाँ। पढ़ते हैं यार, सही लोगों की तफसीर पढ़ते हैं, ये सही इनके लिए इनका खुदा जो है ना मारिफुल कुरान है, ठीक है? मुफ्ती तकी उस्मानी है वो तो सिर्फ। साहिल स्क्रीन दिखाएं वो यार, इनके खुदा की तफसीर दें इनको यार, इनके खुदा की नहीं तफसीर दो। यार, खुदा खुदा तो ये जो देखे है जी इनका खुदा मारिफुल। यार, चुप होए, चौथा हुक्म ये दिया गया वरजुस फहाजर, क्या है? अरे मायने क्या है? आयमाए तफसीर, मुजाहिद, अजमरमा, कतादा, जोहरी, इब्ने जाइद वगैरह ने इस जगह रिजस के मायने बुतों के करार दिए हैं। सर क्या करूं? आपके आगे बढ़िए, आगे तमाम बढ़िए, अर्ली आगे आगे बढ़िए, करता हूँ। आगे आगे बढ़िए यार, आगे बढ़िए। अबे पढ़ता हूँ, छोड़ी थल्ले साल है की हो गया है, जिबा तो नहीं या, कर रहा तेनू, जिबा तो नहीं कर यार रहा, तो यहाँ पे हो सिगड़ गया। ले, पढ़ता हूँ अभी आप यहाँ जज्बात पे। में आ गए, जज्बात में आ गए, अरे मैं, आगे बढ़िए, इससे मुराद गुनाह और अरे मुफ्ती तू मुसीबत मुफ्ती है ही मंकूल नहीं, है। तू झूठा मुफ्ती हाँ है, सबर कर, आगे करता हूँ। तुझे पता होता तू इस तरह की बकवास ना करता, आगे भी पढ़ देता हूँ। हजरत इब्ने अब्बास की एक रवायत में से है वाहिद, इससे मुराद हर गुनाह और मुसीबत मनकूल है, बस एक रवायत। मायना आयत ये है, कौन बता रहा है? ये तेरा बाप बता रहा है, मारूफुल कुरान बता रहा है कि माना आयत ये है, बुतों को या गुनाहों मुसीबत को छोड़िए। अच्छा, इसलिए कभी भी जब आपके पास 5 लोग एक तरफ हों, अहद रवायत को मैंगो भी नहीं पकड़ता। इसीलिए आपके अपने खुदा यानी कि मारूफुल कुरान लिखने वाले ने किस चीज को माना है? बुतों को। किधर से बैठे हुए हो? अबे किधर बैठे हुए हो? मुफ्ती तू है ही नहीं, झूठ बोलता है। असल नाम से आना, तो चेहरा लगे तो मुफ्ती है। तुम पूरा पढ़ के सुना दो सब, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह समझ रहे हैं लोग। अब तुम माशाल्लाह तफसीर अल्हम्दुलिल्लाह छोड़ सब दिए तो समझ गए, पढ़े सब हंस पढ़े रहे जा हैं रहा तेरे है। पे, सब हंस रहे हैं तेरे बुतों पे। को या गुनाह और मासियत को छोड़िए। रसूलुल्लाह हाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हाँ, पहले ही सब कुछ छोड़े हुए थे। आपको कहाँ छोड़े इसका हुए थे? हुक्म करने के हेलो माने ये है कि हेलो आइंदा भी इन चीजों हेलो को दूर रहिए। हेलो यार सुनिए हेलो यार, आइंदा हेलो भी इन चीजों से दूर हेलो, रहे। और दर और हकीकत ये रुको, हुक्म उम्मत के लिए तालीम और है, रुको, उम्मत के लिए तालीम है। ओ सब भाई, पढ़ रहे हैं अब तो ओए माशाल्लाह, जो साइंसदान, दबे हुए हैं ओए तुम्हारे को। एडम साइंसदान, भाई, एडम जी, ये ओ सूरत जलेबी, मुदस्सिर के जो पहला, एडम जी सब्र करो यार। तो सूरत ओए मुदस्सिर का भाई जो सबर पहला कर, लफ्ज है, वकास तो सबर कर, पहले एक मुफ्ती से बात कर लेते, 2 नंबर मुफ्ती से, पहले मुझे बात कर लेते उससे। वो यार किधर से तुम बैठा हुआ है, दोनों जिसका लेट जिसका करना खुदा शुरू अल्लाह है ही कीजिए। नहीं, जिसका खुदा तो आप मारूफुल आगे कुरान बढ़ाइए, है। तफसीर आगे बढ़ाइए, तफसीर अच्छा आगे बढ़ाइए, पढ़ता सब हूँ, पढ़ ओए लेंगे। ओए साल है सब पढ़ ओए, लेंगे इंशाल्लाह, अबे सब पढ़ नशे में लेंगे। है क्या? टुन हुआ हुआ है? नशे में है? नशे में है? शुक्र है आहिस्ता हुआ, म्यूट हुआ। अच्छा जी, रसूलुल्लाह तो पहले ही सबको छोड़ दिए हुए थे। कौन कह रहा है? इनका अल्लाह कह रहा है। इनका अल्लाह कौन है? मारूफुल कुरान। आपको हुक्म देने के मायने है कि आइंदा भी इन चीजों से दूर रहें। कौन कह रहा है? इसका अल्लाह मारूफुल कुरान कह रहा। और दर हकीकत ये हुक्म उम्मत के लिए तालीम है, जो कि आइंदा ताकीद रसूल को मुखातिब करके दिया गया। किसको करके दिया गया? रसूल को मुखातिब करके। ये कौन कह रहा है? आज का मौलवी। लेकिन वो पुराने सारे बंदों के हिसाब से क्या कह रहा है कि ये सिर्फ और सिर्फ चौथा हुक्म मोहम्मद को दिया गया था, बुतों को घर से निकालो। हाँ भाई बोलो। फिर दीवाने बना रहे हैं लोगों को आप, दीवाना इसलिए नहीं कि ये बना रहा, बात मैं असल में इसीलिए। पढ़ा रहा हूँ, जो आप लोग छुपा के रखते हो सामने रख रहा हूँ। छुपाओ नहीं मेरे नहीं सामने। यार, इसमें तुम्हारा कहाँ लिखा अल्लाह हुआ है मारूफुल सिर्फ। कुरान है, झूठे मक्कार। यार अच्छा, जज्बात में आ गए हो, समझने की कोशिश नहीं कर रहे तुम।
यहाँ पर लिखा हुआ है ही नहीं है कि सिर्फ मोहम्मद के लिए था ये। चलिए ये बात तो अबे समझ गए तेरा हैं लोग, अल्लाह बोल रहा अल्हम्दुलिल्लाह। है कि मोहम्मद के लिए नहीं था, या ये वाली तफसीर वाला साला बोल रहा है 1400 साल के बाद अपने मोहम्मद की 2 नंबरी झूठी और बगैरतियों को छुपाने के लिए। अच्छा चल इसके अस्तगफिरुल्लाह, ला बाद हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बहरहाल हाँ हाँ हाँ, ला हौला वला ला हौला वला ला हौला वला ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैह। मुझे बता इसके मैं तुम्हारे बाद पढ़ने से कुछ ना होगा, तुम पढ़ने से तुम्हारे गुनाह थोड़ी माफ होने वाले हैं, तुम तो मेरे गुनाह गुमराह हो माफ चुके। करने की जरूरत भी नहीं है, मैं अल्लाह मेरे अपने गुनाह माफ नहीं करने माफ के लिए करता पढ़ तो। रहा हूँ, और जो सुन अच्छा रहे हैं मुझे बता ये जिनको 93 अब सूरह अद-दहाहा जो है ये कब आई थी? अब सूरह मुदस्सिर तो के बाद कौन सी ये सूरत थी? टॉपिक आगे बात आगे चलेगी, बात आगे अरे चलेगी। असल में मैं सूरह ज्वाइन अल हुआ था मुदस्सिर के एक बाद सवाल का कौन सी जवाब सूरत देना थी? है। अरे सूरह अल मुदस्सिर के बाद कौन सी सूरत थी? नहीं यार, ये तो हो चुका, जवाब मिल चुका। अब बात आगे अबे बढ़ाएंगे आप। मैं पूछ रहा हूँ सूरह अल मुदस्सिर के बाद कौन सी नहीं, सूरत ये थी? बात तो मुकम्मल हो गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों अबे को मुकम्मल हिदायत नहीं के हुई, रास्ते अबे पे और लाने के वास्ते डंगर, उनको अबे नबूवत और मिली। डंगर ये अब ऐसे नहीं 40 खेलते साल हम। की बाद एक मिलने मिनट दो, या 25 साल बाद मिलने दो, या एडम 60 साल बाद मिलने दो, एडम लेकिन मुफ्ती साहब, एडम और मुफ्ती साहब, देखो एक साथ दोनों एक दूसरे पे अगर बोलोगे तो फिर किसी को कुछ नहीं समझ में आएगा। मुफ्ती साहब थोड़ा ब्रेक भी लगाया करो ना आप, एक एक नहीं सवाल यार, एक एक पॉइंट पे जाते हैं ताकि वो तो हमें भी गालियों पे समझ आ में जा आए, रहे हैं। लोगों को भी समझ में आए आदम नहीं, क्या वो बोल रहा है, आप क्या बोल रहे लोग हो। समझ रहे हैं उसने आपसे एक अल्हम्दुलिल्लाह। अब सवाल बेफिक्र किया कि रहिए, लोग तो मुदस्सिर समझ के रहे बाद हैं। जो है सूरह ये मुदस्सिर लोग के उन्हें बाद कौन सा समझने सूरह के लिए नाजिल ठीक हुआ। पुकारा कर रहे हैं। आप लोग आपको समझ पता है चुके या हैं नहीं पता है अल्हम्दुलिल्लाह, मुफ्ती साहब, जिनको पहले इसका समझने जवाब के दो। लिए, जो समझने अरे के लिए शरीक हुए, जो समझने के लिए ज्वाइन मुफ्ती हुए, वो साहब, तो समझ रहे हैं। सूरह मुदस्सिर के बाद कौन सा सूरह, यही सवाल था ना एडम आपका, जी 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 जी। क्या हुआ, चलिए मुझे मैं किसी की आवाज नहीं आ रही है। नहीं, हाँ सुनिए, इनका सवाल ये हेलो था सबसे पहले। हाँ यार, बाकी सुनिए लोग को मेरी आवाज आ रही है क्या। जी सर आपकी आ रही है, वो सुनना नहीं चाहते। नहीं, मैं तो सुन रहा हूँ, हेलो, आ रही है आवाज। हेलो, जी सर सिर्फ वो स्क्रीन सुनना यार नहीं फट चाहते, गया है आपकी क्या। आवाज बाकी सबको आ रही है। नहीं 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 सर आपकी आवाज आ रही है सबको, वो सुनना नहीं मेरी चाहते। मेरी आवाज हेलो मेरी आवाज आ रही है। हेलो हेलो, जी सर आपको मेरी हमारी आवाज आवाज आ नहीं आ रही है। रही, आपकी आवाज सबको आ रही है साहिल साहब। मेरी आ रही है। मुझे बाकी किसी की आवाज नहीं आ रही है। अरे साहिल साहब आपकी आवाज सबको आ रही है, जरा देखिए अपनी सेटिंग्स। एक मिनट, बाकी लोगों की आपको आवाज आ रही है क्या, एडम की आवाज। बिल्कुल बिल्कुल आ रही है, बिल्कुल आ रही है। बाकी मुझे आपकी किसी आवाज की नहीं नहीं आ आ रही। रही है। नहीं यार, मुझे भी किसी की नहीं आ रही है। साहिल भाई आपकी भी आ रही है, लाला जी की भी आ रही है। एक मिनट मैं सुनिए, देखता हूँ ब्लूटूथ कनेक्शन मेरा क्या हुआ है। मेरी आवाज तो आ रही है ना। जी भाई, लेकिन आप अभी बोलिए ना तो बेहतर है। हाँ एडम, जी जी हाँ एडम आई आई आवाज है, मेरा ब्लूटूथ आ एक गई अब। वो। हाँ मैं ये ओके पूछ रहा था, मैंने सवाल सही किया ना, यही पूछे थे ना, सूरह मुदस्सिर के बाद कौन सी सूरह नाजिल हुई। जी हाँ मुफ्ती साहब, आपको पता है सूरह मुदस्सिर के बाद कौन सी सूरह नाजिल हुई। हाँ, हेलो, इनके मुफ्ती, सवाल पहले ये था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि अच्छा वसल्लम को, मैं क्या पूछ रहा हूँ उसका नहीं, जवाब आप दो ना इनके, मुफ्ती साहब। नहीं, आप पहले सवाल का जवाब होने दीजिए ना। बात लेकिन खत्म करने से मुदस्सिर के पहले बाद दूसरी कौन, बात शुरू कर रहे हैं, जब से ये लोग यही अरे कर रहे हैं। मैं सिर्फ पूछ रहा हूँ आपको, मुफ्ती साहब सुनो ना मेरी बात, मैं सिर्फ आपसे ये पूछ रहा हूँ, क्या आपको पता है कि सूरह मुदस्सिर के बाद कौन सी सूरह नाजिल हुई, पता इस है वक्त आपको। तो जहन में नहीं है, तो देखना पड़ेगा तो मुझे। ऐसा मैं बोल मैं देते बताता तो हूँ, खत्म हो जाती ना बात। मैं बता देता हूँ। सूरह नहीं, फातिहा, उसके बाद अल मस्जिद, उसके बाद अल तकवी, उसके बाद अल लैला, उसके बाद अल हाँ फाजिर, चलिए, नहीं उसके बाद आप अद्दुहाहा। अच्छा उसके बाद 11वीं सूरत अद्दुहाहा में अल्लाह फिर फरमा रहा है कि तू गुनाह के अंदर था, तू जिल्लत में था, जलालन, तू बिफरा हुआ था, तेरे को अम्ब का वही नहीं तो, पता इसी था, का तो मतलब मैंने तुझे बताया हिदायत गया, दी। इतनी देर से अच्छा इसी का अब तो मतलब उसके बताया बाद कि उससे जिब्राईल, मुराद उसके ना। बाद जिब्राईल मोहम्मद के घर नहीं दाखिल हुआ। सुना अभी दाऊद की हदीस है कि जिब्राईल मोहम्मद के घर दाखिल नहीं हुआ, क्योंकि मोहम्मद के घर कौन है? तमासील। सर पढ़िए सर, अरबी आपके सामने है सर, बताइए क्या लिखा हुआ है। नहीं, ये आप मतलब नहीं आपके जो नहीं, सवाल है जिब्राईल किसके घर उससे इसका दाखिल नहीं कोई ताल्लुक दाखिल ही हुआ? नहीं है। आप बात अरे इधर यार उधर मोहम्मद बुत खेल रहे परस्त था ना यार, बुत उसके घर में थे, नहीं वही तो थे। साबित हो रहा मैं है। कह रहा हूँ कि पढ़ना मोहम्मद सल्लल्लाहु जरा, अलैहि वसल्लम बुत परस्त नहीं थे। लिखा हुआ है। घर अच्छा में ये बुत होने तमासील से का इसका क्या मतलब मतलब है ये नहीं। मुफ्ती साहब, जी, तमासील का क्या मतलब है। तमासिल के माने बुतों के भी आते हैं, क्या हाँ तो लिखा हुआ है? फिर लेकिन वही तो कह रहा है ना वो, एडम भी नहीं, तो तो वही मैं कह भी रहा है यही ना, कह घर रहा पे हूँ कि बुत थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर में भी बुत थे, लेकिन वो बुत परस्त नहीं थे ना। इसी यार तरह का मैंने 100 मोहम्मद दफा सल्लल्लाहु जवाब अलैहि दिया क्योंकि वसल्लम भी उसका बुत बाप परस्त बुत नहीं बना थे। के बेचता था। साहिल मैंने इसका बात सवाल का जवाब 100 दफा दिया है। उसका बाप वही बोल रहा इब्राहिम हूँ का कि बाप बुत बना के बेचता था। क्या
क्या वो मोहम्मद बुद्ध मोहम्मद बुत बना के बेचते थे? अच्छा एक मिनट वो आदम, एक मिनट मुफ्ती साहब, एक मिनट। अच्छा मुफ्ती साहब, आपका ये जो सवाल, आपका जो आर्ग्यूमेंट था कि हजरत इब्राहिम के घर पे भी बुत थे लेकिन वो बुत परस्तिश नहीं करते थे, तो उसका जवाब ये दिया गया कि उनके जो वालिद थे, पिताजी जो थे, अब्बू जान जो थे, वो बनाते थे बुतों को, ठीक है, कारोबार था जो भी था। हजरत मोहम्मद साहब के साथ ये मामला नहीं था ना, उनके घर वाले तो इस तरीके का उनका कोई बिजनेस नहीं था या बुत बनाते नहीं थे, तो आपका आर्गुमेंट ये यहाँ पे कैसे सही होगा? इसका जवाब दीजिए आप। नहीं, हाँ, ये सवाल इसलिए उठा कि यहाँ असल बात तो 40 साल बाद नबूवत क्यों मिली, सवाल यहाँ से शुरू हुआ था। मैं नहीं, अभी सवाल ये है कि उनके घर पे बुत क्यों थे? ठीक है, ये मान लीजिए कि उनके घर में बुत रहने से ये कहाँ से साबित हो रहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुत परस्ती करते थे? तो क्या ये तो करने के लिए साबित थे? बुत कहीं काहे लिखा के हुआ लिए नहीं थे? है ना। ये तो सुबह शाम बुत उनको मैं बुत चाटते किस थे। यही लिए तो थे? समझाना चाह रहा हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु बुत अलैहि किस लिए थे? वसल्लम बुत परस्ती नहीं करते थे। नहीं नहीं, ये बुत यही किस तो लिए समझाना किया चाह रहा हूँ। आप? घर पे बुत रहने से अरे तो जैसे मुफ्ती जैसे साहब इब्राहिम सुनो ना सलाम। मेरी बात। भाई भाई सुनो ना, मुफ्ती साहब मेरी बात सुनो ना, आप समझो ना बात को यार, नहीं तो मसला सॉल्व नहीं होगा। मैं ये कह रहा हूँ, आपने कहा कि बुत होने से ये साबित नहीं होता कि वो बुत परस्त थे। हम आपसे सीधा सवाल कर रहे हैं कि बुत क्यों थे फिर? क्योंकि आप सोचिए, एक आम इंसान की बात नहीं हो रही है, एक नबी की बात हो रही है। नबी के घर में तो बुत हो ही नहीं सकते, रहना ही नहीं चाहिए। तो यहाँ बुत क्यों थे, इसका जवाब दे दीजिए भाई, कोई तसल्ली बख्श, ताकि हमारे दिल को भी सुकून मिले। क्या जवाब है इसका, बुत क्यों थे? मैं वही कह रहा हूँ कि उस वक्त अरब के अंदर तकरीबन हर घर में बुत था, और अल्लाह के नबी लेकिन नबी के घर सल्लल्लाहु पे नहीं अलैहि होना चाहिए वसल्लम था ना अपने नबी? चचा के अगर पास देखो, रहते थे, अपने चचा के सुनो ना पास मेरी बात, रहते थे, तो उनके घर मेरी बात में सुनो। बुत थे, इसीलिए अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया होना कि चाहिए ना, बुतों को निकाल दे। बात हो गई ना? लेकिन नहीं, बात हो गई लेकिन ना? नहीं होना। बुत अरे थे वो तो नबी, अल्लाह ने हुक्म दिया निकाल दो, निकाल दिए। सुनो ना भाई, सुनो ना मेरी बात मुफ्ती नहीं, साहब। सवाल का जवाब हो बुत गया ना? नहीं हुआ ना, बुत नहीं होना चाहिए ना नबियों के घर पे। आप सोचिए ना यार, अल्लाह उनको, अगर आप कह रहे कि वो गुमराह नहीं थे, वो तो वो इस तरीके से बहके नहीं थे, नहीं, हालांकि कुरान की आयत कह रही है, सुनो मेरी बात, तो उनके घर में तो बुत होना ही नहीं चाहिए था। एलर्जी मैं होना वही चाहिए था रसूलुल्लाह को बुतों से। मैं वही तो कह रहा हूँ। उनके घर से मुराद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का घर है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाद नहीं की है जिंदगी क्यों चचा नहीं देखना का आपको? घर। नबूवत ये आप नबूवत मिलने के ये आप बाद की साबित कर जिंदगी क्यों नहीं सकते हैं देखना? चचा नहीं, का घर है? ये आप नहीं, साबित कर सकते हैं चचा का घर है? नहीं, नहीं, ये यहाँ पर ये भी साबित नहीं होता कि नबी का घर था ये। वो तो इंडिया से नहीं आप, रहते थे कि इंडिया में लोग वो आपकी कंबाइंड बात फैमिली नहीं में हुई ना। रहते हो। हाँ, इंडिया नहीं था हाँ, वो। नहीं, आप सुनिए। पहली बात तो ये सवाल का ताल्लुक बेकार है। मतलब इससे क्यों इससे बेकार कुछ है? मकसद ही हासिल नहीं हो रहा। यहाँ तो बुतों अरे की भाई परस्ती से अल्लाह नबी के ताला घर मना पे, कर दिया, अल्लाह के नबी निकाल दिए। इससे ये मालूम हो रहा कि बुतों की परस्ती गलत है, ये साबित हो गया। तो लेकिन यहाँ उनके बस घर पे इसका होना ही नहीं सवाल चाहिए ना मुफ्ती साहब, उनके घर नहीं, पे ये होना सवाल ही नहीं चाहिए। नबी को तो एलर्जिक होना चाहिए बुतों से। थी एलर्जी, थी एलर्जी, अल्लाह के वसल्लम तो नापसंद फिर करते क्यों थे। था? तो घर पे नहीं, क्यों रखे थे फिर? वही तो कह रहा हूँ कि वहां तो हर घर में बुत था, इसीलिए तो नबूवत मिली ना। अरे भाई, हर घर में चोरी चकारी होती थी, इसके लिए मेरे घर में, हर घर में चोर है तो मैं भी चोरी करूंगा, ये कौन सा आर्ग्यूमेंट है यार आपका? अरे यार, मैं अजीब वही अजीब तो कह रहा हूँ आर्ग्यूमेंट दे कि रहे हो आप लोग। आपको मैं अभी कहा ना, हजरत अब अल्लाह के क्या? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा के घर में थे। अल्लाह के नबी चचा तो बुत कहाँ है वो, परस्त थे। साबित तो करो। तो तो साबित तो करो वो चचा का घर था। नहीं, आप नहीं था ये साबित करिए ना, चचा का घर नहीं था ये अरे साबित करिए एक ना। मिनट, एक मिनट भाई, कसम से बोल रहा हूं, अगर आप वाकई में मुफ्ती है, जो क्लेम करता है, जो दावा करता है, उसका, उसके ऊपर ये दलील की जिम्मेदारी होती है या इनकार करने वाले पे? किस पे होती है जो दलील की जिम्मेदारी? भाई, इनकार आप लोग भी कर रहे हैं ना। आपका आप नहीं, ये दावा हाँ तो कर रहे हैं कि इनकार नबी के करने घर वाले क्लेम पे दलील सॉरी, का इनकार ये जिम्मा करते हैं किसका आप आया? दावा। नहीं, नहीं, इनकार करने आप वाले पे लोग भी दलील दावा का कर रहे जिम्मा हैं ना। किसका मैं आया? ही दावा नहीं कर रहा हूँ, दावा तो आप लोग कर रहे हैं कि नबी के घर में भूत थे। ये दावा आप तो लोग कर लिखा रहे वहां हैं। हुआ है है ना बात, सामने, सामने वहां लिखा हुआ दलील लिखी है। है आप ना भी देना बात। है ना। दावा तो है आप ना ही जो लोगों का लिखी है, हुई। बुत थे। अरे भाई भाई सुनो मेरी बात, सुनो मुफ्ती साहब का, मैं बिल्कुल नहीं समझ पा रहा हूँ कि आप रियल मुफ्ती है या आलिम भी है या नहीं है, या हाफिज भी नहीं, है या नहीं, नहीं है। आप सुनिए मैं को आप मेरी मुफ्ती बात भी मत सुनिए। समझिए, मुफ्ती भी मत समझिए, तो फिर लेकिन क्यों नाम आपका लगाया दावा आपने, है। मुफ्ती नाम क्यों नहीं, लगाया फिर आपने? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अगर पढ़ा मुफ्ती मुफ्ती नहीं है, हूँ।
لیکن دعویٰ آپ کا ہے, میں نے یہ نہیں کہا تھا شروع میں, دعویٰ تو آپ کیے تھے, تو محمد دعویٰ کے گھر پہلے میں تھا آپ نا. کیے تھے کہ نبی کے گھر میں بت تھے, یہ آپ دعویٰ کیے تھے نا. تو ہے نا یہ دعویٰ نہیں حدیث ہے نا حدیث ہے. سامنے یار. سمجھے, تو دعوے کا دعویٰ ابے دعویٰ آپ حدیث کرے تو دلیل بھی آپ کو دینا پڑے گا. اس کے حدیث علاوہ ارے تو سنیے, حدیث لیکن بتایا نا اس آپ میں کو مفتی امیجز صاحب. لکھا ہوا ہے, اس میں تو امیجز لکھا ہوا ہے نا نہیں یار, انگلش ٹرانسلیشن میں. came to me and ابے said یار I یہ came کون to ہے you یار, last یہ night. کون ہے, یہ کون ہے, میں یہ کون ہے. میں شہباز اس بھائی, روم میں ابے تھا. بھائی, میں نبی کے گھر میں ابے بت بھائی تھے. سنو سنو سنو. ہاں ہاں بولو یار نا بولو. جب جو ہے مینو کا اسلام نہیں آیا پتا, جو اصول مفتی ہے وہ پر, عربی پڑھ رہا ہے اسے پتا ہے وہ کیا پڑھ رہا ہے. مفتی عربی پڑھ رہا ہے, اس کے سامنے عربی ہے. انگلش ٹرانسلیشن کو چھوڑ دو, مفتی اسے عربی آتی ہے, اس کو پڑھنے کی ضرورت. اوپر انہوں نے ٹرانسلیشن میں 2 نمبر ڈالی ہوئی ہے, تم چپ کر جاؤ, تمہیں نہیں پتا, مفتی سامنے پڑھ رہا. شہباز رک جاؤ تم, اچھا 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 شہباز رک اچھا. جاؤ تم, ہوں ٹھیک ہے. چلیے ہاں اچھا مفتی صاحب دیکھیے دیکھیے, آپ کو سامنے بالکل دلیل رکھی گئی ہے کہ ان کے گھر پہ بت تھے. آپ ایک ایکسٹرا آرڈینری کلیم یہ کر رہے ہو کہ ان کے چچا کا گھر تھا. تو یہ آپ نے جو کلیم کیا ہے ایکسٹرا آرڈینری, اس کی آپ کو دلیل دینی پڑے گی نا مفتی صاحب. میں وہی کہہ رہا ہوں نا. نہیں, ایک منٹ بعد جو ہے آپ لوگ بدلتے جا رہے ہیں اصل بات. کہاں بات یہ آپ نے ٹاپک سے ثابت ہی ہٹتے نہیں آپ کیا لوگ چچا جا رہے کا ہو, گھر پھر تھا. میں بیچ میں بولا تو آپ اچھا یہ پھر بول نہیں اس دیجئے, کا جواب دیجیے بول کے بول رہے ہیں. آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے نا کہ ان کے چچا کا گھر تھا, یہ پہلے بتائیے, آپ نہیں ثابت کر سکتے نا. نہیں, اب میں تو وہی تو کر رہا ہوں کہ آپ بھی یہ ثابت نہیں کر سکتے تھے کر کہ دیے نبی نا, صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے بتوں نا کی بھائی. پرستش کرتے, یہ آپ بھی نہیں ثابت کر سکتے نا. کہاں ثابت کریں گے آپ؟ اللہ ارے ان کے گھر پہ بت تھے نا اچھا یار, اب یا ایک تو سیکنڈ, بتاؤ ایک کہ سیکنڈ, ایک بتوں کا کیا سیکنڈ. کرتے تھے. ساحل میں ثابت یار کر سکتا ہوں کہ میمونہ کا گھر تھا. ہاں میں کرو ثابت کر کرو, سکتا ہوں یہ میمونہ کا گھر تھا. تو یہ پہلے ہی ہٹاؤ ذرا, کر سپر دیتا چیٹ نا ہٹاؤ. یار. ارے یار پہلے نہیں, مفتی کو تو آئے دیکھ لیں, مفتی کتنا بڑا امب ہے. ہاں, اگر میں نہیں وہ ثابت کر دوں ثابت کر. یہ اگر میں ثابت کر دوں یہ میمونہ کا گھر تھا, پھر کیا کرو گے؟ اچھا ایک بات یہ سنیے کہ یار آپ میں نے کسی ریلیجن کو میں نے کہا مانتے میں یا نہ ثابت مانتے؟ کر دوں یہ محمد کی بیوی ہاں کر میمونہ, دیے, کیا آپ کرو گے؟ ثابت کریے ثابت کریے. نہیں, میں نے کہا اگر اس کے ثابت ہو جائے ثابت کیا اگر کرو آپ گے؟ ثابت کرنے سے تو بھی اس سے اسلام پہ اور نفی کی وحدانیت پہ تھوڑی فرق پڑنے والا ہے. چل آپ مینگو وہ ساحل ثابت دیکھ لے کرے یار, یا پھر ساحل دیکھ لے یار, آپ یہ دیکھ نبوت لے ذرا. ملنے کے بعد جو احکامات نازل ہوئے ساحل دیکھ لے یار, اسلام دو کا نمبری کی انتہا ہے یار. 2 نمبر ہی تو تم کر رہے ہو یار, تم کر رہے ہو. ابے نہیں, تمہاری یار محنت سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, لیکن میری محنت وہ سے کچھ نہیں ہونے جن والا, کے میری مقدر محنت میں سے سب کچھ گمراہی ہو رہا لکھی وہ ہے. تو گمراہ ہونا ہی ہے. اور ارے میری محنت سے سب کچھ ہو جو رہا لوگ ہے. سن رہے ہیں, آپ نے شاید دوسرے لوگوں کو کٹ کر دیا ہے. جو لوگ سن رہے ہیں وہ تو انشاءاللہ دوسری تفسیریں بھی پڑھیں گے دوسری اور تفسیریں بھائی, بات ساری سمجھ لیں گے تفسیریں پڑھو, انشاءاللہ. ساری تفسیریں پڑھو, پتہ لگ جائے گا کہاں پہ پرسنل بات کر رہا, کہاں پہ نہیں کر رہا. ساحل یار کدھر چلا گیا تو, فوراً بھاگ کیوں جاتا ہے یار؟ بہرحال بات جو ہے اب بھائی یہ یہ آ دیکھو, رہی کہ آپ کا کس ابے ریلیجن سے تعلق ہے, آپ کسی ابے وہ ریلیجن کو ڈنگر, مانتے نہ ابے وہ مانتے, سب ڈنگر سے یہ پہلے یہ دیکھ, بات ابے کریے. ڈنگر یہ دیکھ تو تیری ہم ہوتی ہے, تم کتنے لوگ بغیرت اور جھوٹے ہو, مجھے ثابت ہوتا جاتا ہے, روز بروز ہوتا ہے. تم لوگ جھوٹ کے پلندے اور کچھ بھی نہیں. یہ جناب ابن عباس بول رہا ہے, ٹھیک ہے, کہ میمونہ میں the wife of prophet reported him saying Jibrail promised to visit me last night. میمونہ بول رہی ہے, محمد کی بیوی, جبرائیل نے مجھے لاسٹ نائٹ آنے کا پرومس کیا تھا لیکن وہ میرے پاس نہیں آیا. Then it occurred to him that there was a pup under his bed. کہ ایک چھوٹا سا پپی تھا, کرنے والا کتا تھا. So he ordered it and turned it away. He then got water in his hand and sprinkled it. Then Jibrail met him and said, we do not enter a house which contains dogs or tamasil. Which contains dog and tamasil. بلا سورہ. اچھا سیم نیکسٹ جگہ پہ کیا آ جاتا ہے, اسی کا ریفرنس. ابو ہریرہ to me and said I came to you last night and I prevented it from entering. وہی حدیث ہے, یار extended version. تماثل کا There was انگلش میں images ٹرانسلیٹ at خود the پکچر doors. کر دیا گیا ہے, وہاں پر کوئی مسئلہ پکچر بول کے نہیں, لکھ دیا گیا ہے. اب کیوں چھپا رہے ہو آگے؟ کوئی مسئلہ نہیں, وہاں سے کوئی مسئلہ تماثل سے مراد یہاں پر پکچر بدلا گیا ہے. ابے ابھی یار انگلش کوئی ٹرانسلیشن میں مسئلہ پکچر ہی لکھا نہیں ہوا ہے. ہے. پکچر تجھے تو عربی یہاں پر آتی ہے نا, تماثل سے مراد پکچر لیا گیا ہے ابے نا. ابے تجھے تو عربی آتی ہے, آپ وہ تو 2 اوپر نمبری انگلش مانگ رہے ٹرانسلیٹ ہو, تجھے تو نکالو, نہیں آ خود ہی رہے. اس میں پکچر لکھا ہوا ہے اور پکچر کی ممانعت ہے لو حدیثوں جی کے اندر. بھائی لوگوں, تمام لوگ سن لیں, ہمارا جو بھائی ہے نا وہ اس وقت 100% پاگل ہو گیا. یار تم 100% پاگل پاگل بنا کیسے رہے ہو ہو. گیا, جب 100% پاگل کیسے ہو گیا تمہاری ٹرانسلیٹ سے کہ تمہیں اب جواب مل گیا ہے, اس سے مراد پکچر ہے تو ختم بات ہو گئی. اب یہ جو ہے پکچر نا ہے اس سے مراد, تماثیل کو, اور کتا ساتھ میں ہے. جب ایک کتا ڈاگ اور پکچر کے ہونے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ایک ضعیف حدیث ہے,
ये देखिए सूरत का क्या मतलब होता है, पिक्चर ट्रांसलेशन देखें, तमासिल का भी निकालिए, पिक्चर तमासिल का भी कंटेनिंग निकालिए। अ पिक्चर सबर लेगा छिरिथले साल यार, सुपर चैट हटाना साहिल भाई, गाली आगे बताना देने से अरबी बात और कट इंग्लिश कर दोनों दूंगा। से है। ये देखें अगर बात दुरुस्त नहीं होगी सूरत, तो बात कट कर दी सूरत जाएगी। का मतलब आप क्या जो होता है है, पिक्चर, पिक्चर, सूरत का मतलब होता है पिक्चर। भाई क्यों झूठ बोलते हो, मुफ्ती हो कि अरे नहीं, सॉरी यार वहां पर मुफ्ती हो, तफसीर अभी लिखा तुम्हारा हुआ तो था झूठ तमासिल बोलना ही का 10 मतलब गुना होना चाहिए, तुम्हारा तो फिर झूठ ही 10 गुना आप होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है, तुम्हारा झूठ भी 10 गुना होना निकालिए, चाहिए, उसी के तुम अंदर मुफ्ती जो पिक्चर हुए। लिखा हुआ है। तमासिल का मतलब भी पिक्चर लिखा हुआ है इसी के अंदर। फिर अरे आप ये यार बतलाना शुरू कर दिए। तुम्हें तो पता है सूरत तमसील के होता माने है, भी होते हैं पिक्चर, डंगर, तमासिल के माने भी होते हैं अबे पिक्चर। डंगर तेरे को तो पता है ना तमसील क्या होता है। अरे नहीं, अब तुम जो तफसीर पढ़ रहे हैं उसके माने देख लो ना, उससे मुराद अबे पिक्चर है। तफसीर नहीं है, मैं तो अरबी पढ़ता हूँ, मुझे तो जरूरत नहीं है अरबी उर्दू में भी पढ़ने उसके की। माने पिक्चर के होते हैं। अरबी पढ़ते हो तो अच्छा अरबी का अरबी में ट्रांसलेट करना तमसील, पड़ेगा, अच्छा दूसरे लोग कैसे करेंगे? कौन सी ऐसी डिक्शनरी है जहाँ पे तमसील के मायने पिक्चर होता है। नहीं, अभी तो तमासिल के माने पिक्चर नहीं इस नहीं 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 तफसीर में नहीं नहीं बतलाया नहीं गया, नहीं हो नो नो गई नो बात। नो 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 यहाँ नो, बात खत्म मुझे हुई, तुम्हारी बताओ बात कौन गलत सी साबित हो डिक्शनरी, गई। अबे अब अबे बात आगे डंगर, बढ़ा अबे दिए। और डंगर, अबे और अच्छा डंगर, अबे नहीं और नहीं, हो गई डंगर, ये बात, हो गई, पिक्चर कौन है सी उसका मतलब तो तफसीर है, अरे कौन नहीं सी ऐसी, अबे नहीं। डंगर सुन, अच्छा कौन एक सी मिनट, ऐसी, ये नहीं बदतमीजी नहीं की बात नहीं, मत करिए आप। एक मिनट अबे मेरी यार बात सुनिए, तू एक मिनट पहले बात डंगर, सुनिए आप, तू एक डंगर, मिनट तू बात डंगर, सुनिए, तू पहले डंगर, बात सुनिए। अरे यार मेरी कौन बात सी सुनिए डिक्शनरी पहले। है जहाँ पे तमसील का मतलब होता है पिक्चर, डिक्शनरी बता मुझे। नहीं, आप इस वक्त मेरी बात सुनिए, सुन दे। तो पहले मुझे डिक्शनरी हाँ बताएं, कौन सी डिक्शनरी में नहीं नहीं, तमसील आप के पहले मायने मेरी होते हैं। बात सुनिए। नहीं, सर मेरी बात नहीं, सुनिए आप मुझे आप। बताएंगे कौन सी डिक्शनरी है जहाँ अरे पे यार तमसील के मायने मेरी होते हैं। बात सुनिए आप। अब आप तफसीर देखने के बाद डिक्शनरी की जरूरत नहीं सर है, सर अब आप सर छोड़ दीजिए डिक्शनरी, इसको। अरे तफसीर मैं देखने के डिक्शनरी, बाद ना डिक्शनरी ना की ना जरूरत नहीं ना पड़ती। ना ना यार ना, छोड़ दी, हो गई सर बात। मेरे साथ आप दो अब नंबरी नहीं मार सकते। हेलो नहीं, अब अच्छा हेलो, एक 5 सेकंड मैं सुनिए आपको मेरी बात, बताता पाँच हूँ, मैं आपको एक सेकंड चीज बताता 5 हूँ, सेकंड आप सर बात सुनिए। आपके नबी ने क्या बोला था, आप मेरे बारे में, नहीं, एडम के बारे आप में क्या 5 बोला था। सेकंड बात सुनेंगे मेरी, ना 5 सेकंड बात सुनिए। पहले तमसील के ऊपर बात करेंगे, नहीं नहीं मुझे नहीं, बात बताइए। तमाम वहां पर। ना अब ना ना, ये डिक्शनरी में डिक्शनरी देखने से खुली है, कुछ फायदा भी ये नहीं है, देखें, तफसीर अरे तफसीर के मैं अंदर जब आपके मौजूद सामने, है। अबे और नहीं डंगर, यार, मक्कार, जाहिल, ये देख तमासील, डिक्शनरी बोल कौन सी वाली खोलूं, यार अगर रेजर्वे अगर खोलूं, आप बदतमीजी कॉन्टेक्स्ट का एक खोलूं, लफ्ज भी लिंगुआ इस्तेमाल खोलूं, करेंगे आर्मरी आप खोलूं, तो ग्लोसरी मैं खोलूं, ऑनलाइन कौन से सी हट खोलूं, डिक्शनरी जाऊंगा। और खोलूं, लिसान खोलूं, जितने लोग सुन कौन रहे सी हैं खोलूं, वो ये देख लोग सारी समझ खोल दी, लीजिए, ये ये मैंने गुमराह सारी की करने की सारी खोल दी। कोशिश है। आप अबे लोग ये, उलमा, अबे खुसूसन डंगर, ये मारिफ देख, कुरान की तरगीब दे रहा ये हूँ मैं देख, आपको। अबे डंगर, ये मारिफ देख कुरान की स्टैच्यूज, तफसीर पढ़िए, अबे डंगर इंशाअल्लाह स्टैच्यूज, इनके हर सवाल का डंगर जवाब मारिफ मिलेगा कुरान आपको। के कुछ ये लगते, जितने इस्लाम के डंगर ऊपर, नबी के ऊपर, स्टैच्यूज, ये कुरान के देख ऊपर अगली, बुरी बात कर अबे रहे हैं, झूठे उसका हर जवाब मक्कार, मिलेगा, ये कुरान देख से जवाब आपको मिलेगा। स्टैच्यूज, ये स्टैच्यूज, आप ये ये बदतमीजी देख से बात कर मक्कार रहे हैं, मैं कॉल कट स्टैच्यूज, करने वाला हूँ, स्टैच्यूज, इसलिए अगली आप मेरी डिक्शनरी, बात अगली सुनिए। डिक्शनरी, ये एक बात देख इसको उससे अगली सुनिए डिक्शनरी, ये डिक्शनरी, ये उससे अगली बदतमीजी से डिक्शनरी, डिक्शनरी ये मत कीजिए, देख, मैं कॉल कट करने अबे वाला हूँ। झूठों के बाप, ये देख, यार मैं कॉल कट ये करने वाला देख हूँ, या तो आप सीधी स्टैच्यूज, बात करिए या फिर तमसील बात खत्म कर अबे दीजिए। झूठों के बाप, ये देख, अगली डिक्शनरी आ गया स्टैच्यूज, आ गया, क्या है पढ़ अबे लीजिए। झूठों के प्यो, ये देख यार फिर पलटा दिया ना, वो आ गया अबे ना, वहां पर भी आगे लिखा हुआ देख, है ना, आगे देख, आगे यहाँ पर भी देख, लिखा हुआ है, इमेजेस लिखा हुआ है यहाँ ये तक। सारे के और सारे और स्टैच्यूज, वाजे हो गया यहाँ स्टैच्यूज, तो, छोड़ दीजिए वो स्टैच्यूज, तो। क्यों एक झूठ मिनट बात बोलते हो, सुनिए मेरी, आप क्यों बदतमीजी से झूठ बात कर बोलते रहे हो, हैं। यार बदतमीजी करेंगे तो मैं आखिरी मर्तबा बोल रहा हूँ, अबे मेरे कट अबे करने के लिए बोली कर रहा है जाएगा ये। कि बोली जाएगा क्यों, ये मेरे ऑनलाइन से हटने के लिए ही ऐसी बहस कर रहा है। क्यों बोलते जा रहे हो, क्यों आप बोलते जा सुनिए रहे मेरी हो। बात, आप सुनिए। यार ये नहीं बीच में कोई बंदा है जिसका माइक अनम्यूट है, फीडबैक आ रहा है, किसका माइक अनम्यूट है इस वक्त। आप जो है मुझे ऑनलाइन यार से एक हटाने सेकंड के भाई, लिए एक बहस सेकंड कर भाई, रहे एक सेकंड भाई, एक हैं। सेकंड रुके एक रुके मिनट रुकिए, मेरी बात यार, सुनिए एक पहले। मिनट मैं रुक ऑनलाइन यार, आने का नहीं मकसद हो रही, क्या है, सब्र कर, मेरा ऑनलाइन आने का मकसद क्या है सब्र पहले कर, सुनिए आप। सब्र कर नहीं, पहले। मेरे यार ऑनलाइन माइक किसका आने का अनम्यूट है मकसद क्या है सुनेंगे आप। यार, नहीं रुके आप, मेरे ऑनलाइन आने का मकसद क्या है, मैं तो पहली मर्तबा देखा है चैनल, नहीं ऑनलाइन मुझे आया मैं, इसका बताइए मकसद क्या है। कि मुझे ये ये बताइए कि जितने आप इतना जितने आप झूठ क्यों बात कर बोल रहे रहे हैं हैं, उसका हर जवाब मिलेंगे आपको, ये नेट पे आप आप जो इतना तलाश झूठ कर क्यों रहे हैं, बोल रहे हैं, आप उसी इतना झूठ नेट पे क्यों बोल आपको रहे हैं, जवाब मिलेंगे इसके, ये गुमराह करने से कुछ नहीं होगा। आप इतना या झूठ तो क्यों आप बोलते हैं, गुमराह होकर दूसरों को गुमराह कर रहे हैं, या भाईजान बाज़ाब्ता आप कोई इतना आपके झूठ क्यों पीछे है बोलते जो हैं, आपके लिए काम में लगाया हुआ है। तो आप तौबा करिए, मैं आपको इस्लाम भाई की आप दोबारा इतना दावत
दावत देता हूँ। आप इस्लाम कलमा मेरी पढ़िए। जूती के नीचे है साले
बहनचोद क्यों बकवास करी जा रहा है, कुत्तों की तरह भौंकी जा रहा है? यार दावत देता इस्लाम हूँ, की मैं दावत देता इस्लाम हूँ, या को तो तो साबित इस्लाम कर नहीं सका, लाला दावत जी, क्यों दे लाला रहे हैं? जी, लाला जी। नहीं दावत आप क्यों बात, भाई? आप मैं दावत ऑनलाइन किस आने का हिसाब से? मकसद क्या है? नहीं दावत किस हिसाब से? किस हिसाब से दावत? तुम्हें कहा है दावत मैं दो, ऑनलाइन आने का मकसद क्या तुम है? यहाँ तेरे पे को 2 नहीं दे रुपए रहा हूँ की दावत, इज्जत नहीं करा दूसरे सके लोगों अपनी, को, 2 चीजें दूसरे साबित नहीं तुम लोगों की कर सके, दावत दे रहा दावत हूँ। किस हिसाब से दे रहे हो? चलिए किस मैं हिसाब की दूसरों को दावत? दावत दे रहा हूँ, दूसरों को नहीं दे रहे दावत दे रहा दावत, हूँ, किस जो हिसाब से जो दावत? तुम्हारे साथ जुड़े हुए हैं उनको दावत है दे कि रहा हूँ। तुम्हारी इज्जत नहीं है, तो वो बात बगैरती तुम समझने की झाड़ रहे हो, कोशिश झूठ पे करिए, झूठ गुमराह बोले जा लोगों रहे की हो, बात तुम्हारा हर सुनकर झूठ पकड़ा है, आप तुम दावत गलत दे रहे फहमी हो में किस मत हिसाब की? आइए। आप दूसरों का सुनिए, इंशाल्लाह आपको सही जवाब मिलेगा। वो इंशाल्लाह कह रहा, इंशाल्लाह कह रहा, अल्लाह किथे है? अल्लाह बुला, अल्लाह नु हैं। अब मेरा बुला, मेरा आने का मकसद क्या था? तुम्हारे बुला साहिल अल्लाह भाई को। एक सवाल करे थे, अबे अबे बांदियों के बुला अल्लाह मुतालिक को एक बे सवाल करे थे, यार। उस सवाल पे मैं ज्वाइन हुआ था। बांदी के मुतालिक सवाल करे थे, उस सवाल पे मैं ज्वाइन हुआ था। उस सवाल पे बुला मैं अल्लाह ज्वाइन को, हुआ कौन था। सा अल्लाह तुम भाई? बात इधर उधर फेरते रहे। मैं ज्वाइन अल्लाह होने के बात बाद सुन, फिर दूसरी सवाल ओए मेरे अल्लाह से के ये करे कि दुश्मन, 40 साल के बाद क्यों नबूवत मिली? ओए तो किसी नबी को अल्लाह के 25 साल में सच्चे भी मिली। कच्चे सुन, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को 22 साल में गालिबन मिली। अरे बात किसी को सुन, ज्यादा ओए उम्र में अल्लाह मिली, के किसी को कम सच्चे उम्र में मिली, कच्चे ये सुन जरूरी ले। नहीं है। उनकी नबूवत से, उम्र से आपको क्या यार मतलब? साहिल आपको तू कहाँ चला नबूवत जाता है मिलने यार? के बाद उम्र यहाँ से तू क्या मुझे मतलब? एडमिन राइट दे रहे सही हैं ताकि रास्ता मैं इस तरह के बतलाने के बंदों को वास्ते। म्यूट कर नबूवत का सकूं। मतलब क्या है? यहाँ पे मुझे दूसरों को बता सही दे अभी रास्ता ना, बतलाना। रसूल का किस किस्म मतलब के है सवालों को अल्लाह बिठा की के जो है, तरफ दूसरों को बुलाना। जब तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत न मिली थी, खुद से अपनी जात से अल्लाह के ये रास्ते पे चलते थे। इस्लाम साबित यार। नबूवत का साजिद जरा मतलब ये गाना हुआ गाना कि शुरू आप कर दे दूसरों यार, को भी सही रास्ता साजिद बतलाइए। अबे सॉन्ग प्लीज। तो 40 साल के बाद कूड़ेदान मिली, की तो औलाद, अल्लाह खामोश की रहे, मर्जी तो कुछ 40 बात साल के सुन भी बाद ले। दे या पकड़ 25 पकड़ साल के पकड़ बाद पकड़ दे। पकड़ पकड़ बोले जा रहा है। लेकिन अबे जब दे सुन दी ले, गई सुन नबूवत, ले, तो गधे की दूसरों को औलाद। हिदायत का रास्ता बतलाने के अबे वास्ते। तो ये बाबू 40 साल का जो कुछ सुन सवाल है, ले, ये तो उसकी फजूल बात का बोल सवाल है। लाला। अरे कुछ वो सुनने तो की भी फजूल का चाहत सवाल रखता है। है कि सिर्फ पकड़ पकड़ बोलता रहता है यार। कुछ सुन भी ले, नहीं सुन ले। यार, हम वो तो नहीं सुन रहा है। लाला की लॉजिकल बात मैं कर रहे हैं, कुछ जैसे कह रहा हूँ रेफरेंस कि दे रहे मेरा थे तुम्हारे आने पास। का और बस ऑनलाइन का मतलब ये है। एक भी तुमने मेरा रेफरेंस आने दिया का नहीं, एक ऑनलाइन भी आने का हवाला नहीं दिया। मकसद, आप वो हवाले सवाल दिया जा रहा है, मुफ्ती बांदियों बने का जो बैठे हो, सवाल था, उस सवाल मुफ्ती के बने ऊपर मैं बैठे हो, ऑनलाइन आया मुफ्ती की था। झाड़ बने बैठे हो, नहीं, मुफ्ती की झाड़ बने तुम बैठे हो। लोग अपने सवालात करके जवाब दो रहे हो, और हम जब सवाल कर रहे तो उसका जवाब नहीं दे रहे। ये फजूल की बातें करके फायदा नहीं। तुम्हारे ये पास जो कोई लोग, रेफरेंस नहीं। अगर लाला अरे जी यार, रेफरेंस तुम दे रहे हैं लोग तो जो एक काम रेफरेंस तो तुम मान बाद रहे हो, एक में नहीं रहे। कुर्तुबी साहिल का, भाई के काम से इब्न कसीर का मुतासिर हवाला होकर दे रहे तुम हैं। लोग जो तुम 100 गुमराही साल, तो 100 में साल मुब्तला हो तो गए, सुन भी ले यार। वो दोबारा तुम्हारा तो किसी ब्रेन और को लगता ही सुने नहीं है। फिर उनको फिर जो है एक तहकीक तो करे। लगता नहीं तुम्हारा, क्या हम लोग बोले बता। एक भी रेफरेंस दे नहीं रहे। हम लोग रेफरेंस तुम्हारी किताबों का दे रहे हैं। कुर्तुबी का हवाला दिए, तुम बोले कि हम नहीं मानेंगे। कुर्तुबी के तो नहीं मानते। मैंने कब कहा 100 नहीं साल की मानेंगे? तुम मानते कुर्तुबी हैं। में खुद सवालात के जवाब मिल रहे हैं, तो मैं न मानने की बात क्यों करूंगा? तुम लोग जितने किसको हवाले मानते हो? दिए, किसको उन मानते हवाले हो? से सही बात मालूम हो कुरान रही को है, मानते हो? गलत बात मालूम कुरान ही को नहीं हो मानते रही हो? है। यार तुम जो हवाले दे रहे हैं, उन हवालों से बात वाजे हो जा रही है। जो सही बात है वही वाजे हो रही है, तो मैं क्यों नहीं मानूंगा? वो तो मान रहा हूँ मैं। नहीं लेकिन मान रहे तुम्हारे हो, तुम नहीं बतलाने मान से रहे हो, वो जलेबियां सही खवा रहे बात हो। मालूम हो रही है, वो तो गलत बात नहीं। तुम तासिल जब ऑनलाइन स्क्रीन पे ला रहे हो, तो उससे सबको मालूम हो रहा है कि सही क्या है। उसी के अंदर सही मौजूद है। तुम्हारी अकल पे पर्दे पड़ गए, इसलिए तुम नहीं समझ रहे। अरे मुफ्ती हमारी अकल पे पर्दे पड़ गए साले, तूने यहाँ पे क्या अम्ब पुट ली है किसी का? तुझे सारी चीजें ला के नहीं सामने रखी है, तू झुटलाई जा रहा है। ते- तुझे अम्ब का पता नहीं यार, है। मुफ्ती तू अम्ब का है, झूठ बोल के तू आया। मुफ्ती तू है नहीं, मुफ्ती तो तेरा बाप भी नहीं बन सका आज तक। अरे मुफ्ती यार, तेरा बाप, तेरा दादा, तेरी 7 नस्लें कभी मुफ्ती नहीं बन सकी, बल्कि 5वीं नस्ल तेरी हिंदू होएगी साली। वो हिंदुओं से यहाँ पे जो तुम लोग मुसलमान बन के आ जाके मुफ्ती बनने की कोशिश करते हो। अम्ब का तुम्हें पता नहीं है, अरबी यार ABCD यार पता नहीं मेरी तो है। इंशाल्लाह खुल्ला क़यामत तक तुम्हारा आने वाली बहनचोद नस्ल बकवास इंशाल्लाह करता है अल्लाह यहाँ को पे। मानने वाली रहेंगी। लेकिन तुम्हारा तुम्हारी अल्लाह, ये नस्ल तो ये गई, अल्लाह के बर्बाद घर हो है गई। डंगर, अगर तुमने तौबा ये नहीं अल्लाह किया के तो डंगर के तुम्हारी बारे में नस्ल तो बात कर रहा बर्बाद है। हो चुकी है। तुम लोग खुद कौन तुम हो? बर्बाद हो गए तो नस्ल तुम को क्या डंगर, हिदायत मिली? हाँ, तुम लोग लेकिन डंगर, तुम्हारी नस्ल में कोई निकलेगा जो तुम्हारी नहीं है तो बातों का कौन तोड़ निकलेगा? तोड़ लाला के ये रहेंगा बता, मुफ्ती इंशाल्लाह। मुफ्ती ये बता, तुम्हारी नस्ल में कोई लाला जी निकलेगा, मुफ्ती ये ये बता मेरी दुआ है कि तुम्हारे लिए। मोहम्मद के आबा व तुम्हारी अजदाद, नस्ल में मुफ्ती कोई सुन सुन निकलेगा सुन जो बात है सुन अल्लाह बात के रास्ते पे बात सुन बात सुन आएगा और बात सही सुन बात सुन दूसरों सुन को सुन बतलाएगा, तुम्हारी गुमराही बात सुन फैलाएगा। बात सुन। इस तरह तुम गुमराह करते थे ठीक है, लोगों को। उसके क्वेश्चन ऊपर रखते हैं, उसका किताबें लिख जवाब के देना, प्यार बतलाएंगा से वो तो देना, ठीक है। इंशाल्लाह। अरे सुन ले सुन ले सुन ले सुन ले मर्दूद, सुन ले। ये बता कि मर्दूद मोहम्मद तो के तुम आबा हो व यार, अजदाद मर्दूद काफिर थे तो या तुम मुस्लिम है, थे? मर्दूद तो तुम है। हाँ हाँ चलो, मर्दूद हमें, हम तो जहन्नम में जाने के लिए आए हैं। मोहम्मद के आबा व अजदाद काफिर
गलतियां मुझ हाँ तो दूसरों को क्यों जहन्नम में ले जा रहे हैं? तुम खुद जाओ। क्यों हम मोहम्मद तो को चाहते हो कि जन्नत जन्नत में अपने नहीं साथ सारे जाओगे। लोगों को जन्नत में लेके गया, 22 करोड़ मुसलमानों को जन्नत में लेके जाएगा मोहम्मद को जहन्नम में सड़ रहा, अल्लाह मियां जंजीर यार डाल तुम तो रहे हैं, जब उसके जन्नत पिछवाड़े में दोजख मुंह को से निकाल मानते रहे नहीं हैं। हो तो उनके लिए क्यों कर रहे हैं? तुम खुद जन्नत को, तुम तो यार अल्लाह ये को ना अपना किसी यार रीजन, अरे तू सुनता अरे नहीं है एक सवाल का जवाब दे दे मेरा। एडम भाई क्या नाम है किसी इसका? रिलीजन मैं को इसको आप म्यूट करता मानते हूँ, हो पहले या नहीं आराम से मानते हो? बोलो। किसी भी रिलीजन को, चाहे वो इस्लाम हो या अरे भाई शांत हो जाओ, एडम मैंने से म्यूट क्या बोलो, अगर बोलो तो बैकसेज करता हूँ उसको। यार बड़ी मेहरबानी यार, ये कोई तो आया अरे ये यार भाई, तब से भौं भौं करे जा रहे हैं भाई, दिमाग खराब। यार बात और कुछ थी बैठने में जगह नहीं है।
بات بولیے، کچھ آپ تھی بولیے۔ اور کہاں سے کہاں لے کے چلا گیا ہے. اور اصل سوال کا کیا ابھی تماثیل کو تماثیل جانتا رہا ہے. میں نے ساری ڈکشنریاں دکھائی ہیں. پہلے مجھے اس نے تماثیل کو ثابت کرنا ہے کہ تماثیل کا مطلب سٹیچوز نہیں ہوتا, آئیڈلز نہیں ہوتا, بلکہ پکچرز ہوتی ہے. جب تک وہ نہیں حجت آگے آگے دعوت کس حساب سے دے رہا ہے کہ مسلمان بن جاؤ؟ دعوت کس حساب سے دے رہا ہے؟ جو پہلے حجت ہے, تم نے علم لیا ہے, پڑھا لکھا ہے, تمہیں عربی کی ABCD نہیں آتی, پہلے تم نے تماثیل کو آئیڈل ہی کہا ہے. بعد میں جب تمہاری حجت کی ماں بہن ایک ہوگی تو تم نے آگے اسے پکچر بنا دیا. کس حساب سے؟ اس کے بعد اس نے مجھے کہا جی ڈنگر کیوں کہا ہے اس کو؟ قرآن ڈنگر کہہ رہے ہیں, قرآن کی آیت. قرآن ہم سب کو ڈنگر کہتا ہے. میں کہوں گا تم سب کو ڈنگر, تم جیسے لوگوں کو اسپیشلی ڈنگر کہوں گا. جھوٹے ہو, مکار ہو. ہاں جی, پہلے اس کا جواب دو پھر آگے چلیں گے. ایک وقت میں ایک بات اور باری باری کریں. ہاں میں اس کو انمیوٹ کر دیتا ہوں. مفتی صاحب بولیے. نہیں, یہ وہی سوال اصل جو ہے, میں جوائن ہونے کا مطلب پھر وہی یہاں بات سے بات چینج کر لیا. چینج نہیں چاہیے مجھے, سوال کا جواب چاہیے, پھر آگے چلیں گے. ارے یار سوال کا جواب تو ہمیں نہیں ملا, پہلے سوال کا جواب ہی نہیں دیا تم نے, پھر بات کو گھما پھر وہی دیے. بات ہو گئی, دیکھ لیا. بھائی سو تم کسی سوال محمد کا جواب بت نہیں دے پرست رہے. تھا 40 سال سے پہلے, میں نے تمہیں نہیں ثابت تھا, کر دیا. تھینک یو. یہ سو نہیں تھا, ثابت نہیں ہوا. تمہاری طرف سے ابھی کون سے ہو گیا. ثابت ہو گیا کہ نہیں تھے, محمد بت کے گھر میں پرست نہیں بت, تھے, یہ ثابت ہو گیا. محمد کے گھر میں بت, محمد کی ماں جہنمی, محمد کا باپ جہنمی, محمد کا چچا جو ہے وہ اس کے ساتھ جہنمی, سبھی بت اچھا پرست تھے. محمد کے دادے اچھا نے محمد کے باپ کو کس ایک سیکنڈ, محمد کے دادے نے محمد کے باپ کو کس بت کے سامنے قربان کرنے کی کوشش کی تھی؟ نہیں, میں وہی تو بول رہا ہوں کہ ان کے گھر میں محمد کے ابو طالب دادے کے نے گھر. محمد کے باپ کو کس بت کے سامنے قربان کرنے کی کوشش کی تھی؟ تمام سیرہ کی کتابوں میں آتا ہے یہ بات. میں جب اس وہی نے کہہ رہا ہوں کہ فائنلی بھائی اپنے محمد کے باپ کو قربان فائنلی نہیں کیا تھا, کیوں؟ کیونکہ اسے بڑا پیار تھا, تو 100 اونٹوں قربان کیے تھے. کس بت کے آگے؟ تو اچھا تم ہی بتلا دو کسی بت کے آگے. بت اس حبال سے کے تمہارا آگے. سوال کا تو محمد نہیں. کا دادا بھی بت حبال کی پرستش کرتا تھا, محمد کا باپ بت حبال کی پرستش کرتا تھا. جب اللہ نے ابابیل بھیجے, ٹھیک ہے, اور بتوں سے بڑے ہوئے کعبے کو بچایا, اس وقت محمد کا دادا کس بت کی پوجا کر رہا تھا؟ حبال کی. تو حبال بڑا ہوا یا اللہ ہوا؟ کیوں؟ کیونکہ جب محمد مر گیا, اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد, کتنے 10 سالوں کے بعد کہ 15 سالوں کے بعد, کہ 30, پورے کے پورے کعبہ کو مسمار کر دیا گیا, جلا کے راکھ کر دیا گیا. حبال زیادہ طاقتور تھا. جب حبال کی پرستش ہو رہی تھی, تمام لوگ وہاں سے کہا کہ حبال خود اپنے گھر کو حفاظت کرے گا. وہ حفاظت ہو گئی. نہیں, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو فتح کر چکے, اس کے بعد مکہ کے اوپر کبھی کسی نے حملہ نہیں کیا اور ابھی کسی بت محمد کا مرا, ان پر قبضہ نہیں اس کے ہوا. بعد یزید کی فوجوں نے حملہ نہیں کیا. ارے جب محمد مرا وہ تو کس نے حملہ مسلمان کیا؟ فوج تھی. ارے یار وہ تو مسلمان فوج تھی, وہ تو انہوں نے ایک کعبے جنگ کو تھی. مسمار کیا. ارے وہ تو بت کے واسطے تھوڑی کعبے کو مسمار کیا, ابے وہ تو کعبے کو وہاں پر مسمار کیا کہ نہیں؟ کعبے کو مسمار نہیں کیا. وہاں پر جو لوگ تھے جو بت یزید کے مخالف, ایک جو اپنے سیکنڈ, مخالف کعبے سمجھتے کو تھے. مسمار نہیں کیا گیا. اگر میں ابھی نہیں کیا. دکھا دوں کعبے کو مسمار کیا گیا تو کیا کرو گے؟ اسلام ارے چھوڑو گے یار بھی؟ کعبے سے مسمار سے مراد کیا ہے؟ یا بت سے بول کے مسمار تھوڑی کیا گیا اسے. وہاں کعبے تو کے سینٹر کعبے کو توڑا ان کی گیا, مخالف تمام فوج حاجیوں تھی کو وہاں مارا پر, گیا. ان کی مخالف فوج تھی وہاں پر. اس فوج کے اوپر حملہ کرنے کے ابے لیے مکہ جب کے وہ اندر یار یار بول ہی مکار تو جائے خود گا, ہے, بول ہی جائے گا, وہ بول حملہ ہی کرنے جائے کے گا. میوٹ کیا ہے, آپ بولو ایڈم بھائی. حد ہوتی ہے یار, یہ بندہ کیا یار, اس کے کیا پتہ نہیں کون سے انرجی سل لے کے آتے ہیں سالے یہاں پہ. کیا بھائی شراب پی کے آپ آتے ہیں, جھیل کن کیسے ہوتے ہیں رہے یار ہو؟ یہ؟ آپ کیسے جھیل رہے ہو بھائی ابھی تک کا اس کو؟ یار میرا دماغ خراب کر دیا سالے نے. کیا کرنا ہے, بات کرے گا آپ اس سے یا پھر کسی اور سے کرنا ہے؟ یہ جو یزیدی فوجیں تھیں, جب امام حسن امام حسین کو مرنے کے بعد یہاں پہ آئیں, انہوں نے کعبے کے غلاف تک کو آگ لگائی تھی کہ نہیں لگائی تھی؟ اگر میں دوں یہ بندہ اسلام چھوڑنے کو تیار ہوگا, پوچھو اس سے. کعبے کو آج اس لیے لگائی کہ وہاں پر بت تھے. اگر اس لیے لگائی ہے تو آپ اوکے بتلائیے میوٹ کریں اس کو دوبارہ سے یار. اس لیے بھائی بت تھے یا نہیں تھے, یہی تو میں بتا رہا ہوں. جب بت تھے اس وقت, جب حبال اور 360 بت تھے اس وقت, محمد کے دادے نے کہا بت خود حفاظت کریں گے اپنے گھر کی, اور وہ چلے گئے اوپر پہاڑوں میں. تو بتوں نے, اللہ میاں کہتا ہے میں نے, تو اللہ میاں بت ہی ہوا نا, حبال ہی ہوا, کہ اللہ میاں نے اس وقت پرندے بھیج دیے اور 360 بتوں کو بچا لیا. ایک بت کا بال بھی بیکا نہیں ہوا. جس وقت ایک بھی بت نہیں ہے
اس وقت کعبے پہ حملہ ہوا اور آگ بھی لگا دی گئی اور اللہ میاں نے مینگو بھی نہیں کیا. اب میرا سوال یہ ہے کہ کعبے کے بت بڑے ہوئے یا اللہ میاں بڑا ہوا؟ بڑا کون؟ کعبۃ وداؤٹ اللہ لائز کے اوپر اسلام ہم ڈائز. چلیے میں اس سے جواب دے رہا ہوں نا سوال کا. جب جب جو ہے وہ لشکر جو کعبۃ اللہ کو ڈھانے کے لیے آیا تھا، اللہ نے پرندوں کو بھیج کے اس کو ختم کیا، تو وہ لشکر کعبۃ اللہ کو نقصان پہنچانے کے لیے آیا تھا. اور یزید کا لشکر اپنے مخالف فوج سے لڑنے کے لیے آیا تھا، اپنی مخالف فوج پہ وہ حملہ کر رہا تھا، جس کے نتیجے میں کعبۃ اللہ کو نقصان ہوا. یہ تاریخ آپ پڑھیے، خود بخود آپ کو معلوم ہوگا. اب میں اچھا تاریخ کی ایک کتابیں آپ کھولنے جائیں گے تو دوسروں کو بھی معلوم ہوں گی یہ بات. تمہیں امب کا نہیں پتا؟ یعنی اس کا مطلب ہے کہ مخالف فوج کو، لیٹ سے فوج بھی تھی، حالانکہ فوج نہیں تھی. ہم ہسٹری پڑھتے ہیں اس میں پتہ لگتا ہے کہ مکہ میں فوج نہیں تھی اس وقت، نہتے لوگ تھے. ہسٹری پڑھتے ہیں تو یہی پتہ لگتا ہے نہتے لوگ ارے تھے. یہاں پہ بھی نہتے تم لوگ جھوٹے ہو. وہ فوج نہتے نہتی لوگ تھی، تھے، کوئی فوج یزید نہیں کی تھی. فوج بڑی. ارے یار نہتے کو نہتے کس کو لوگ بولتے تھے، ہیں؟ کوئی فوج نہیں تھی یہاں پہ کعبے کے ارے فوج پاس. کا مطلب سمجھتے ہو یار تم؟ مخالف بول رہو نا، میں مخالف لوگ. ابے میوٹ کر. ہاں مخالف کر لوگ، دیا اس نے میں نے. خود کہہ دیا مخالف لوگ. یعنی کہ اس نے پہلے کہا تھا فوج کی لڑائی ہو رہی تھی، اب آ گیا مخالف لوگ. یار 10 منٹ میں تم لوگوں کو ذلیل کر کے رہتے ہو. تم لوگوں کو امب کا نہیں پتا، تم لوگ اتنا جھوٹ بولتے ہو. بات صرف یہ ہے کہ آپ کو پڑھا ہوا ہونا چاہیے، علم ہونا چاہیے اسلامک ہسٹری کا، اور آپ نے سیرت پڑھی ہو. 10 منٹ میں مفتیوں کی ماں بہن ایک کر سکتے ہو. آپ جتنے لوگ لائیو چیٹ میں دیکھ رہے ہو، دیکھتے جاؤ کس طریقے سے ان لوگوں کی حجتیں چینج ہوتی ہیں. دیکھتے جاؤ کتنا کتنا جھوٹ بولتے ہیں. تم لوگ دیکھ رہے ہو کتنا کتنا جھوٹ بول رہا ہے یہ مفتی. جھوٹے مکار ہے. بھی مجھے اسلام کی دعوت دے رہا تھا، ابھی اس نے 3 دفعہ اپنا ورڈکٹ چینج کیا ہے، تیسری دفعہ ورڈکٹ چینج کیا ہے. نہتے لوگوں کا مطلب ہوتا ہے ایسے لوگ جن کے پاس تلواریں شلواریں نہ ہو، جو فوجی نہ ہو. اب اس نے کہہ دیا ہاں مخالف لوگ تھے. کیسے مخالف لوگ تھے؟ وہ تو حج کرنے تھے، حاجیوں نے کیا کعبہ جلا دیا. اس وقت ایک بھی بت نہیں تھا. لیکن جس وقت بتوں سے بھرا ہوا کعبہ تھا، وہی لوگ جو اس ٹائم پہ وہاں پہ تھے، وہ لوگ نکل کے پہاڑوں کے اوپر. انہوں نے کہا بت خود ہی بچائیں گے، بتوں نے بچا لیا. ہاں جی، سو کالڈ جھوٹے مفتی بولو. یزید کعبے کو اٹھانے تھوڑی آیا تھا. اور کس اٹھانے آیا تھا؟ یزید تو اپنے مخالف لوگوں پہ حملہ کرنے کے لیے آیا تھا، جس کے نتیجے میں کعبۃ اللہ کو نقصان ہوا. بات پھیر دیا تم، اس کا نتیجے جواب تجھے ہو میں گیا. نہیں، کعبہ کو سب کو مار مورنے کے بعد کعبے کو آگ لگائی تھی. منجنیقوں سے اٹیک یار کعبے پہ کیا تھا اس نے، بھائی لوگوں پہ نہیں کیا تھا. تم جو سوال کر رہے ہیں، منجنیق کسے کہتے ہیں؟ منجنیق کسے ارے کہتے ہیں؟ یار یزید کعبۃ اللہ کو اٹھانے آیا تھا، ابے اس کا جواب دے. منجنیق کسے کہتے ہیں؟ منجنیق کسے نہیں کہتے ہیں؟ یزید، یار منجنیق یہ کسے سوال کا کہتے ہیں؟ جواب دے. کیٹرپلٹ انگریزی میں کیٹرپلٹ، اردو میں منجنیق کسے کہتے ہیں؟ منجنیق، اور کیٹرپلٹ ہاں ہتھیار. آپ بھی بولیے کس کو ہتھیار کا نام بولیں جس گے؟ میں آپ کو پتھر صاف سمجھ میں ڈال بھی نہیں کے آ رہا کیا؟ اس کو پھینکا جاتا ہے. ہاں جس میں ہاں پتھر ڈال منجنیق. کے پھینکا جاتا ہے. ہاں منجنیقوں سے اٹیک کس نے کیا؟ ہاں، میں وہی تو کہہ رہا ہوں، کعبۃ اللہ کو اٹھانے کے لیے تھوڑی آیا تھا وہ. تو مینگو اٹھانے کے تاریخ لیے آیا پڑھ. تھا. منجنیقوں سے اٹیک مارا تو کس پہ مار رہا ہے؟ کعبے پہ نہیں مارا تو کس پہ مار رہا ہے؟ وہاں پہ کون سا قلعہ بنا ہوا ہے؟ مجھے بتا یار کہ کوئی قلعہ سا نہیں. قلعہ، ایک سیکنڈ، ارد گرد کون سا قلعہ بنا ہوا تھا کہ منجنیقوں سے پتھر پھینکنے پڑے؟ جلدی سے بتا. ارے یار جب دو آپس میں لوگ جنگ کرتے ہیں ابے اور تو کیا ڈنگر، دوسری ابھی تو طرف نے قلعہ کہا ہونا کہ وہاں ضروری ہے؟ پہ فوجی نہیں تھے. ابھی تو نے بولا وہاں پہ فوجی نہیں تھے، نہتے لوگ تھے. اب مجھے بتا کیٹرپلٹ سے اس نے پتھر کس پہ مارے؟ کسی قلعے پہ مارے یا کعبۃ اللہ پہ مارے؟ اس سے مراد وہ لوگ جو یزید کو نہیں مانے، یزید کی چل بے خلافت کو نہیں جھوٹے مانے، مفتی یزید سالے کو خلیفہ نہیں مانے. یار ڈنگر سمجھتے نہ ہو تم ڈنگر. سمجھتے نہ ہو یار اسلام کو. بات سن، اپنے بڑے مفتی نے لے کے آ جا، اپنے سے بڑے مفتی کو لے کے آ، تجھے امب کا نہیں پتا. چل اس کو تو یہ بھی کا نہیں معلوم کہ مکار، یزید نے کیا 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 تھا. 3 دن تک جانور باندھے، اونٹ باندھے، وہاں پہ اس نے پیشاب پیخانہ کیا، ٹٹیاں 3 کرائی. دن طواف نہیں ہاں، ہوا. کچھ نہیں معلوم ہے اس کو. یہ کیا ٹٹیاں بتائے گا پیشاب مفتی؟ کروائے جانوروں کے. پیشاب کروایا، 3 دن طواف نہیں ہوا. یہ مفتی کی جھاڑ بن رہا ہے، یہ کیا بتائے گا؟ اس وقت جو ہے وہ پرندے نہیں آئے. جس وقت کعبۃ اللہ برابر ہے، ہوبل کے آگے اس کا دادا اپنے بیٹے کو قربان کر رہا ہے، اس وقت تو پرندے آ گئے پتھر لے کے. محمد ساری عمر مشرک رہا، 40 سال تک مشرک رہا. اس کو قرآن ثابت کرتا ہے، قرآن کہتا ہے کہ محمد تو نے کیا کیا؟ سب خداؤں کو اکٹھا کر کے خدا بنا دی، اور تو نے کچھ نہیں کیا. او محمد what have you done? You have only combined all gods into one god.
दैट्स इट। दुनिया कुरान बोल रहा है 38 की 5 खोलते हैं, देखिए अभी आपके सामने खोलते हैं 38 की 5। मोहम्मद तूने क्या अजीब काम किया? तूने कोई अजीब काम तो नहीं किया? तूने सिर्फ he has reduced all gods into one god indeed। ये एक बड़ी भाई क्या हो strange गया, चीज सब है कहाँ गायब हो गए, भाई। आप चले जाते हैं कहाँ गायब हो गए सब? अरे ब्रेकों यार के बगैर वाले साहिल बंदे को आप छोड़ गए थे। किसको? ब्रेक वक्कास भाई को? बगैर वाले मुफ्ती को, सो कॉल्ड झूठा मुफ्ती। हाँ, वो मुफ्ती एक्चुअली में है ही नहीं, वो बातों से हाँ, पता वो चलता है ना। बगैर ब्रेकों के तो मैं पहले ही कह दिया था मुफ्ती नहीं है, झूठा है। ठीक बहरहाल है, जी उसने तो क्या हुआ लास्ट में? लड़ाई झगड़ा होके तो नहीं निकले मुफ्ती साहब? ऐसे ही निकले, क्योंकि ऐसे ही निकले। भरोसा सर झूठ पे झूठ बोली जा रहा है यार, झूठ पे झूठ बोली जा रहा है। जब मैं भाई ऐसे नहीं है तब उसको चेंज कर लेता है वर्डिक्ट, फिर बताता हूँ वर्डिक्ट चेंज, फिर बताता है वर्डिक्ट चेंज। मैं सर इसको एडिट करके ना वर्डिक्ट नंबर 1, वर्डिक्ट नंबर 2, वर्डिक्ट नंबर 3 करके जो है ना इसको दोबारा। आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। थैंक यू सो मच। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में।